program. We are Yes, having Kaisar Khalid bhai before us, so we should not be delaying further because evening is evening. People should have quality time of their own. yes, sir. Sure, sir. Today's esteemed speaker, Mr. Kaisar Khalid, sir, Commissioner of Police, Mumbai. Our Director, Professor Afroz Alam, sir, Director CSIP. Dear teachers and students, Assalamu alaikum and a very good afternoon. On behalf of Al-Biruni Center for the Study of Social Exclusion and Inclusive Policy and Department of Political Science, MANU, I welcome all for today's conversation with Achievers. Today we have very famous, young and dynamic speaker, Mr. Kaisar Khalid, Commissioner of Police, Railway, Mumbai. Now I would like to request Professor Afroz Alam sir to proceed the program. Thank you. Uh, a very good evening to one and all. Assalamu alaikum. और ये हमारे लिए बहुत ही फख्र की बात है कि आज हमारे दरमियान और हिंदुस्तान के जाने माने और मशहूर शख्सियत, शायर, पुलिस ऑफिसर, a gem of a person हमारे दरमियान है. लेकिन इससे पहले कि हम बात करें, मैं ये कुछ बताना चाहता हूं कि ये हमारा फॉर्मेट क्या है इस प्रोग्राम का, और हमने इस प्रोग्राम को क्यों स्टार्ट किया और वजह क्या बनी, और ये एक मकसद के बारे में थोड़ा जानना हमारे लिए जरूरी है, क्योंकि पर्पस सर्व होना चाहिए कि व्हाई आर वी ऑर्गेनाइजिंग सच एक्टिविटीज. वजह क्या है? बहुत सालों से हम लोग ये सोच रहे थे कि क्या लर्निंग सिर्फ क्लासरूम के अंदर होगी, या लर्निंग का कोई बाउंड्री वॉल नहीं होता है. लर्निंग तो एक चीज है कि कहीं भी किसी से भी कुछ भी या कोई भी शय आपको एक सिखा के जाती है, अगर आपके अंदर वो कुव्वत है मुशाहिदे की, एक ऑब्जर्वेशन का कुव्वत है. तो ये हमने सोचा कि कैसे इंस्पायर, पहले तो चीजें हों कि हम सीखना चाहते हैं और हर आदमी सीखना चाहता है, कुछ जानना चाहता है, इल्म हासिल करना चाहता है. कुछ लोग इसमें उलझ के रह जाते हैं कि भाई आखिर हम हमारा वो रास्ता क्या है. कभी कभी उम्मीद होता है कि कोई हमें रास्ता दिखा दे, कभी कभी हम खुद ही रास्ता बना लेते हैं. दोनों पहलू हैं हमारी लाइफ के. तो हमने कहा कि चीजें हैं, शुरुआत दौर में जब हम अपनी जिंदगी की शुरुआत करते हैं तो अलग अलग हमारी मरहले होते हैं, हमारी जिंदगी में चीजें होती हैं. उलझ, कभी कभी सवाल उतने होते हैं, कभी जवाब बहुत होते हैं एक सवालों के. दोनों चीजों में उलझ के रह जाते हैं कि कभी सवाल नहीं मिल पाते, कभी इतने जवाब मिल जाते हैं कि सही जवाब क्या ये हमें ढूंढना मुश्किल हो जाता है. तो इन सभी चीजों को जहन में रखते हुए हमने कहा कि कई इस तरह के फॉर्मेट्स, हमने कहा कि एज ए यूनिवर्सिटी, एज एन इंस्टीट्यूशन, एज एन इदारा, हम अपने लर्निंग को एक्सेसिबल कैसे बनाए, लोगों की चीज में ओपन फॉर्मेट में कैसे लेके आए. तो हमने कहा कि नहीं, और दूसरी चीज उसमें ये कहा कि इंस्पायर करना ये भी जरूरी है कि भाई कभी कभी होता है कि हम दिल चाहता है लर्निंग को, लेकिन मोटिवेशन नहीं मिल पाती, करें कहाँ. और बहुत सारे ऐसे लोगों को कभी कभी हमें लगता है कि आज से हम अपने आप को 5 साल बाद अपने आप को कहाँ देखना चाहते हैं. अगर वो तस्वुर हमारे जहन में क्लियर नहीं है तो हम कभी आगे भी नहीं बढ़ पाते, क्योंकि रोड मैप का होना जरूरी. अगर तस्वुर है, अगर रोड मैप भी है तो आसान हो जाती है जिंदगी. तो इसी चीजों को जहन में रखते हुए हमने कहा कि कन्वर्सेशन विद अचीवर्स एक आइडिया लेकर के आते हैं, जिसमें हमने कहा कि जिन लोगों ने भी अपनी जिंदगी में कुछ हासिल किया है अपनी मेहनत के बदौलत, और जिस मकाम पे भी पहुंचे हैं, हम उनको बुलाया जाए और उनको आपके दरमियान हम लेकर के आए, उनसे कहें कि ये आज जो टेबल के उस पार हैं वो कभी आपके उस पार भी थे, आपके साथ में खड़े थे, वो भी वो रास्ता तलाशने की कोशिश कर रहे थे. तो उस शख्स की, उस अचीवर को आपके सामने एक मॉडल की तरह लेके आना, एक शोकेस की तरह लेकर के आना, ताकि आप उससे देखें कि ये जिन्नात नहीं है जो आपके सामने खड़ा है, ये कोई फरिश्ता नहीं है आपके सामने, ये आप ही के दरमियान है. जब आप वो उस पल को लेकर के आना आपके दरमियान जिस पल में आप हैं, तो उस अचीवर्स को इक्वलाइज करना एक सर्कमस्टांसेस में. और फिर उसने कहा तो उसने रास्ते कैसे कैसे तय किए, कैसे उसने कोशिशें की, क्या तरह के हालात उससे गुजरा, और किस मकाम पे. और कोई भी चीज, हमेशा ये कहते हैं
کہ یہ جاننا ضروری ہے. تو ہمیں ایک انسپائر کرنا کہ آپ اپنے رول میں جو چیز آپ بننا چاہتے ہیں ان کو, اور جیسا بننا چاہتے ہیں تو آپ کے سامنے وہ ایگزامپلس دیا جائے کہ یا تو جو ایگزامپلس آپ کے سامنے ہیں ویسا بن جائیے یا اس کو امپروو کر دیجیے یا اس سے آگے نکل جائیے. تو یہ ہمارا ایک مقصد تھا کہ آپ کے سامنے آئی اے ایس کو بھی لے آنا, آئی پی ایس کو بھی لے آنا, ججز کو بھی لے آنا, ایکٹیوسٹ کو لے آنا, آتھرس کو لے آنا, جرنلسٹ کو لے آنا, یعنی کہ جو چیز بھی آپ بننا چاہتے ہیں سوچ سکتے ہیں یا ان کی علیحدہ آپ کی تخلیق میں کوئی اور چیز ہے جو آپ کر سکتے ہیں, وہ ہمیں ایک پلیٹ فارم کر کے آنا اور کنیکٹ ہونا لوگوں سے. دیٹ واز دا آئیڈیا. اور اسی کے تحت جب میں ڈھونڈ رہا تھا کہ میں کسے لے کے آؤں, اور اس درمیان جو ہے آپ کافی دنوں سے ایک رابطہ تھا قیصر خالد بھائی سے, ہم نے کہا کہ نہیں کافی ویڈیوز دیکھے, باتیں تو اکثر تھیں, لیکن ویڈیوز دیکھنے کے بعد ایک ویڈیو میں نے ایسا دیکھا جس نے مجھے اس طرح متاثر کیا کہ میں اس میں ایک شعر تھا, اس شعر میں پورا جان ڈال دیا تھا انہوں نے, قیصر خالد بھائی نے. انہوں نے کہا کہ جو ہے میں اپنا ہنر دکھاؤں تو اپنا ہنر دکھا, وہ تو عز و منتشا وہ تو ذل و منتشا. تو یہ جس طرح سے انہوں نے کہا, جو کنکلوڈنگ یہ پوئٹری تھی, یہ میرے لیے کافی ایک انٹروسپیکشن کا سبب بنا. اور میں نے کہا کہ نہیں, there is no other person but قیصر خالد بھائی who can be easily accessible, جس نے اپنی لائف کا ایک عرصہ اس نے اپنی امیج کو, اپنی شناخت خود طے کی کہ صرف نہیں جو ایک گلیمر ہے پولیس آفیسر کا, اس سے ہٹ کر کے اپنی شوق کے لیے آگے بڑھنا. کافی ساری چیزیں انہوں نے کی جو ابھی ہماری جو محسنہ آپ کو ہم بتائیں گے یہ کہ وہ کس طرح سے چیزیں تھیں. تو قیصر خالد بھائی اس سے ہم نے کئی سارے سیریز کیے تھے. پچھلا سیریز ہم نے حنیف قریشی بھائی کا کیا تھا, آئی پی ایس ہریانہ کیڈر وہ تھے, اور کافی وہ فزیکلی ہم ان کو بلا پائے تھے, ہی واز ہیئر, وہی میں چاہتا تھا. لیکن اینی ویز سم تھنگ از بیٹر دین نتھنگ. تو وہ چیزیں ہمارے سامنے آئیں, اور ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو سنا جائے, آپ سے سیکھا جائے, کچھ نئی چیزیں کرنے کا حوصلے کے ساتھ یہ ارادہ تھا. اور میں ابھی لیٹسٹ میں دیکھا آپ کا جو بلاگ تھا اس کو میں دیکھ رہا تھا, اور اس میں ایک بہت ہی خوبصورت آپ نے ایک بات لکھی, شعر جو میں آپ ہی کے لکھا ہوا ہے شاید, کہ جو آج کے حالات کو بھی بیان کرتا ہے کہ یہ ہے دور ہوس لیکن ایسا بھی کیا, آدمی کم سے کم آدمی تو رہے. تو یہ بڑا یہ تھا, وہی ایک کوشش ہے, آدمی کم سے کم آدمی تو رہے. اور میں چاہوں گا کہ محسنہ بات کو آگے بڑھائیں اور پھر دعوت دیں جو ہے قیصر خالد صاحب کو کہ معاملہ آگے بڑھ سکے. محسنہ, over to you. Thank you, sir. Thank you, sir. Before going to the introduction, before going to sir's speech, I would like to give a formal, brief introduction of Mr. Qaisar Khalid, sir. He is Commissioner of Police, Railway, Mumbai. He is 1997 batch IPS officer, having wide experience in law and order management, crime control, anti-insurgency operation, mega city policing, traffic management, human resource management, and etc. He has been trained in India and abroad, especially Charles Stott University, Australia, and University College of London. He is noted public speaker and has taken many sessions on motivation, career counseling, security police work, etc. He is also a poet of Urdu and Hindi languages. He has written 2 anthologies of Urdu poetry consisting of ghazals and nazm. He is recipient of Maharashtra. क्या आ रहे हैं हटा इसको. Your voice is not clear. Unmute. Sir? Now okay. It's coming. He is also a poet of Urdu and Hindi languages. He has written 2 anthologies of Urdu poetry consisting of ghazals and nazms, and he is the recipient of Maharashtra State Urdu Sahitya Academy Award. I am not wrong if I say, Yaqeen muhakkam amal peham muhabbat fatah alam. Yaqeen muhakkam amal peham muhabbat fatah alam.
جہادِ زندگانی میں یہی مردوں کی شمشیریں. This share exactly suits your personality, sir. Actually, sir has achieved so many success in this young age, and many more such achievements are waiting for you. So now I would like to request Mr. Qaisar Khalid sir to share his journey of achievements and inspire our students. Sir. شکریہ محسنہ. I hope I'm audible. Yeah, you're audible. Okay. Assalamu alaikum and good afternoon to one and all. اتنی ساری باتیں ہو چکی ہیں کہ اب میں سوچ رہا ہوں کہ کہاں سے بات شروع کروں. ہوتا کیا ہے کہ جب سامنے بڑے بڑے لوگ ہوتے ہیں تو آدمی اکثر اپنی بات بھول جاتا ہے اور پھر وہ سلسلہ جو ہے پھر سوچ کے شروع کرنا پڑتا ہے. جو گفتگو ہو رہی تھی, اب چونکہ منو کے اسٹوڈنٹ ہیں تو میں اپنی گفتگو اردو ہی میں رکھوں گا, تھوڑے بہت انگریزی اور ہندی کے الفاظ میں استعمال کرتا رہوں گا. اور میں یہ بھی گزارش کروں گا کہ آپ کے ذہن میں کوئی سوال اگر آ رہا ہو تو آپ اس کو چیٹ باکس میں ڈال دیجیے, تو ہم اس کو بھی کور کرتے ہوئے چلیں گے. بہرحال گفتگو کے سلسلے کا آغاز کرتے ہیں. اور چونکہ حنیف قریشی کی بات ہوئی, حنیف بھائی میرے بیچ میٹ ہیں اور نہایت مخلص اور اچھے انسان ہیں اور بہت اچھا کام کر رہے ہیں. اور یہ آپ کو جان کے خوشی ہوگی کہ نہ صرف کہ وہ ایک بہت اچھے اچھے IPS آفیسر ہیں, بلکہ وہ ہریانہ وقف بورڈ کے زمانے سے سیکرٹری چل رہے ہیں اور انہوں نے وقف کی تشکیل نو اور تعمیر نو میں بڑا اہم کردار ادا کیا ہے. آج ہریانہ وقف بورڈ کی ایک انجینئرنگ کالج ہے اور بہت سارے اور چیزیں وہ کر رہے ہیں. بہرحال اس کے باوجود مجھے یاد آتا کہ غلام محمد قاصد صاحب نے ایک بار کہا تھا کہ کشتی بھی نہیں بدلی دریا بھی نہیں بدلا, کشتی بھی نہیں بدلی دریا بھی نہیں بدلا, اور ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا, اور ڈوبنے والوں کا جذبہ بھی نہیں بدلا. تصویر نہیں بدلی شیشہ بھی نہیں بدلا, تصویر نہیں بدلی شیشہ بھی نہیں بدلا, نظریں بھی سلامت ہیں چہرہ بھی نہیں بدلا, نظریں بھی سلامت ہیں چہرہ بھی نہیں بدلا. ہے شوق سفر ایسا ایک عمر سے یاروں نے, ہے شوق سفر ایسا ایک عمر سے یاروں نے, منزل بھی نہیں پائی رستہ بھی نہیں بدلا. دراصل جہاں پہ میں آپ کو لے کے آنا چاہ رہا تھا وہ یہ شعر تھا کہ ہے شوق سفر ایسا ایک عمر سے یاروں نے, منزل بھی نہیں پائی چہرہ بھی نہیں بدلا. تو یہ سوال ہم کو اپنے آپ سے کرنا چاہیے کہ آخر کیا وجہ ہے کہ منزل بھی نہیں پائی اور رستہ بھی نہیں بدلا. تو کیا رستہ ہمارا درست ہے؟ کیا جس منزل کی طرف ہم جا رہے ہیں وہ منزل کی ڈیفینیشن ہم نے پراپر کر لی ہے؟ کیا ہماری منزل وہی ہے اور کیا اس منزل کو جانے کا راستہ یہی ہے؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم میں سے ہر وہ شخص جو زندگی میں کافی اونچائی پر گیا ہے اور کافی اچھی جگہ پہ گیا ہوا ہے, وہ اب ایسا نہیں ہے کہ اس کو جو ہے زندگی سے, ماں باپ سے, گھر سے, خاندان سے بہت کچھ ملا ہو, جس کو ہم میراث کہتے ہیں. یہ میراث کا سلسلہ قریب اب ختم ہو گیا ہے. اب جو میراث ہے وہ تربیت کی میراث ہے, اب جو میراث ہے وہ علم کی میراث ہے, اب جو میراث ہے وہ ذہنیت کی میراث ہے. یہ میں کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اب تو نہ زمینیں آپ کو ملیں گے, زمینداریاں ختم ہو گئیں, جو تھوڑی بہت بچی ہوئی ہیں اس سے کچھ بہت زیادہ پروڈکشن نہیں ہو رہی ہے. خود ہماری زمینداری تو مجھے علم ہے کہ اس سے کتنا پروڈکشن آ رہا ہے آج کے دن میں. اور ایک عرصہ ہوا کہ تعلیم میں ہم نے اپنا معیار ایک بہت محدود دائرے میں رکھا ہوا ہے, بہت چھوٹا سا معیار اپنے لیے سیٹ کیا ہم نے. وہ معیار ہو سکتا ہے کہ ڈاکٹر کا ہو, انجینئر کا ہو, یا اس سے نیچے کا کسی عہدے کا ہو. میں یہ نہیں کہتا کہ ڈاکٹر بننا یا انجینئر بننا یہ کوئی بری بات ہے یا اچھی بات نہیں ہے, لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملک جیسے جیسے آگے بڑھے گا, ملک جیسے جیسے آگے بڑھے گا ویسے ویسے ہم کو جہاں پہ فیصلے لیے جاتے ہیں ان جگہوں پہ جانا ہوگا. ایک صاحب نے بھی درمیان میں سوال کر دیا, فوج میں داڑھی رکھنے کی ضرورت کیوں, گنجائش کیوں نہیں ہے یا اجازت کیوں نہیں ہے؟ پہلی بات تو داڑھی دین کا حصہ نہیں ہے. اس کے بارے میں اگر آپ بہت تفصیل میں جاننا چاہیں تو جاوید احمد غامدی صاحب کی پوری سیریز ہے, اس میں پڑھ لیں. یہ ایک مستحب چیز ہے, اگر چاہیں تو رکھ لیں. پروفیٹ نے رکھی ہوئی تھی, آپ چاہیں تو رکھ لیں, لیکن آپ کے حالات کے حساب سے آپ اس کو تبدیل بھی کر سکتے ہیں. یہ دین کا حصہ نہیں ہے, دین کی کوئی لازمی شرط نہیں ہے. جیسے میں پولیس میں ہوں, کچھ شرطیں میں نے اپنے اوپر عائد کرنی قبول کر لی ہیں.
मुझे यूनिफॉर्म पहनना है, मुझे 24 घंटे नौकरी पे रहना है, मैं कभी भी कॉल हो सकता हूँ, अगर ज़रूरत पड़े तो मुल्क के लिए मुझे अपनी जान भी देनी है। ये चीज़ें हमने खुद से कबूल करके इस नौकरी को ज्वाइन किया है। आपको अगर फौज को ज्वाइन करना है तो वहाँ पे भी आपको उनकी शर्तों को कबूल करके ही चलना पड़ेगा। आप किसी कॉर्पोरेट में जाइएगा, वहाँ आपको टाई लगानी पड़ेगी, आप पैंट शर्ट पहन के जाना पड़ेगा, वहाँ आप कुब्बा और दस्तार पहन के नहीं जा सकते हैं, जुब्बा और दस्तार वहाँ नहीं चलती है। तो हर ऑर्गेनाइजेशन के अपने रूल्स होते हैं और रूल के हिसाब से आपका ऑप्शन है ना, आप चाहें तो नहीं ज्वाइन करें, आप चाहें तो करें ज्वाइन। तो रूल्स को फॉलो करना बहरहाल हर हाल में ज़रूरी होता है और अलमिया इस कौम का ये है कि ये रूल से सबसे ज़्यादा दूर भागती है। अलमिया ये है कि वो कौम जो कि डिसिप्लिन पे कायम हुई है। कुरान को पढ़िए, कुरान हर जगह पे अपने आप को डिसिप्लिन करने की आपको सलाह देता है, मशवरा देता है, सिखाता है, बताता है, पाकीज़गी इख्तियार करने के लिए आपको बताता है, अपनी ज़हन की, अपनी ज़िंदगी की तरबियत करने के लिए आपको बताता है, आपको एक शेड्यूलिंग में डालता है वो। आप फजर पढ़ते हैं, नींद से उठकर पढ़ते हैं, उसका वक्त महदूद होता है, आप ज़ोहर पढ़ते हैं, आप असर पढ़ते हैं, आप मगरिब पढ़ते हैं, आप इशा पढ़ते हैं। क्यों? कभी आपने गौर किया है? अल्लाह ने आपसे मेहनत करवानी है क्या? नहीं, वो आपकी ज़िंदगी को एक दस्तूर में, एक मेयार में, एक शेड्यूल में ढालता है और ये एक तरबियत है जो हम अपने ऊपर नाफिज़ करते हैं और हम मुसलमान कहलाते हैं। तो ज़िंदगी के जिस शोबे में आप जाइएगा, वहाँ कोई न कोई तरबियत आपको अपने ऊपर नाफिज़ करनी होगी। आप जब घर में रहते हैं तो क्या आप अपनी मर्ज़ी से आते जाते हैं? माँ-बाप की बात नहीं सुनते हैं? आप देर रात तक बाहर घूमते रहिएगा तो क्या आपके फादर या आपकी मदर आपको पूछेंगे नहीं? आपके चचा आपको बताएँगे नहीं? पूछेंगे, अकाउंटेबल हैं। हम हर जगह अकाउंटेबल हैं। हमको अपने ज़हन से ये ख़्याल तर्क कर देना चाहिए कि हिंदुस्तान जब आज़ाद हुआ तो हम कानूनों से भी आज़ाद हो गए। आज़ादी कानून के दायरे में मिलती है, कानून से बाहर होकर कोई आज़ादी नहीं है। तो हमको इस बात को समझना बहुत ज़रूरी है कि अगर हम कामयाबी हासिल करना चाहते हैं, हम उस जगह पे पहुँचना चाहते हैं जहाँ फ़ैसले लिए जाते हैं, तो हमको अपने आप को उस मेयार का बनाना पड़ेगा। हमको अगर उस मेयार का नहीं बनना है, तो फिर हमारी जो आज ज़िंदगी चल रही है वही बेहतर है। अगर आप इसी ज़िंदगी को कबूल करना चाहते हैं, समझते हैं कि यही हमारा अल्टीमेट गोल, अल्टीमेट एम है और उसको जानने के लिए कहीं दूर जाने की ज़रूरत नहीं है। अपने मोहल्लों में जाके देख लीजिए, हमारी ज़िंदगी क्या हो गई है? हमारी इज़्ज़त क्या है? हमारा मेयार क्या है? क्या हम साफ-सुथरा रहते हैं? क्या हम तालीम के मैदान में आगे हैं? क्या हम नौकरियों में आगे हैं? क्या हम इल्मी किसी काम में आगे हैं? क्या हम अमली किसी काम में आगे हैं? क्या हम अच्छाई के किसी काम में आगे हैं? वो कौम जिसकी तरबियत अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर पे हुई है, जो मारूफ अच्छाइयाँ हैं, उसकी तरफ लोगों को बुलाना, मारूफ अच्छाइयाँ, दीन नहीं, मारूफ अच्छाइयाँ, जिसको समाज अच्छा समझता है, उसकी तरफ बुलाना और जो मारूफ बुराइयाँ हैं, उससे लोगों को तलक़ीन करना रुकने की, अपने दायरे इख्तियार में, जो आपका दायरा है, वहाँ पे। आपका दायरा ये नहीं कि आप ज़बरदस्ती किसी को रोकें, तो नहीं, आप तलक़ीन करेंगे, आप प्यार से बात करेंगे और अगर कोई नहीं सुनता तो आप एराज़ करेंगे वहाँ पे। आपको अगर एराफ़ सूरह एराफ़ पढ़ना है तो पढ़ लीजिए, उसमें ये पूरा का पूरा सिलसिला बताया हुआ अल्लाह ने कि आपकी बेस्ट कोशिश के बावजूद कोई नहीं सुनता है, तो आपने ए पैगंबर क्या करना है? आपने सब्र करना है, आपने अपनी हौसला शिकनी नहीं होने देनी है, आपको एराज़ करना है और अच्छी बातों की तलक़ीन करते रहना है। यही सिलसिला अमल है, यही लाहे अमल है। बहरहाल चूँकि वो एक चैट बॉक्स में मामला आ गया था तो मैं उसका जवाब भी दे रहा था और उस बीमारी में इस मिल्लत की बीमारी का गुण है। मिल्लत ये समझती है कि हमारे यहाँ जो फ़ॉर्मलिज़्म है, उसी पे सारी की सारी चीज़ें बेस्ड हैं। दीन फ़ॉर्मलिज़्म नहीं है। मैं यहीं से बात शुरू करता हूँ। दीन क्या है? अगर आप कुरान को पढ़िएगा, कुरान के नज़्म को समझिएगा, उसमें अल्लाह का जो पैगाम है उसको पढ़िएगा, तो कुरान बुनियादी तौर से आपको तैयार करता है एक ऐसे मसले के लिए जो मसला है मौत का। कुरान ज़िंदगी के बारे में बात कम करता है, मौत और मौत के बाद के हवालों से बात ज़्यादा करता है। दुनिया में जो मसले हैं, उसको हल करने के लिए आपको अक्ल है, आपको इल्म है, आपके अंदर जो सलाहियत है वो अल्लाह ने दे रखी है। मौत का जो मसला है, उस पे आपको कोई बस नहीं चलता है। मैं हूँ या आप, सबने एक दिन जाना है और मौत से हमें कोई छुटकारा नहीं है। उसके बाद कोई दुनिया शुरू होगी, वहाँ पे आपका क्या चलेगा? तो वहाँ पे आपकी पाकीज़गी चलेगी। इसीलिए तज़किया, कुरान का जो बुनियादी मकसद है वो इंसान का तज़किया करना है, उसको पाकीज़ा करना है। पाकीज़ा किस तरह से होता है इंसान? बुनियादी तौर से 3
اس کے جہات ہیں, ڈائمنشنس ہیں. پہلی جہت ہے کہ انسان اپنے بدن کو پاکیزہ کرے. ہم نہاتے ہیں, ہم غسل کرتے ہیں, ہم ناخن کاٹتے ہیں, ہم بال کٹاتے ہیں, یہ انسان کے جسم کو پاکیزہ کرنا ہے. آپ اپنے فوڈ اور ڈرنکس کو پاکیزہ کرتے ہیں, آپ اچھی چیزیں کھاتے ہیں اور بری چیزوں سے اجتناب کرتے ہیں, مکروہات سے اجتناب کرتے ہیں. اور تیسری جو بڑی پاکیزگی ہے وہ علم و عمل کی پاکیزگی ہے, اخلاق اور کردار کی پاکیزگی ہے. اخلاق اور کردار کی پاکیزگی میں کسی قوم کی مستقبل میں وہ کہاں جائے گا, فیوچر اس کا کیا ہوگا, یہ تمام تر راز اسی میں چھپا ہوا ہے. اب اخلاق اور کردار کی پاکیزگی کیا چیز ہے؟ اخلاق کیا ہے ہمارا؟ اخلاق یہ ہے کہ جو معروف چیزیں ہیں, جو اچھی چیزیں ہیں, ہم اس کو اختیار کریں, اور جو معروف برائیاں ہم اس سے رکیں. اخلاق ہم کو کیا سکھاتا ہے اور کردار کیا سکھاتا ہے کہ اگر آپ کو کہیں پہ ٹکے رہنا ہے, کامیاب ہونا ہے, ایک گروہ میں شامل ہونا ہے, تو آپ کو اپنی پاکیزگی اختیار کرتے ہوئے اور دین کے منافع جو چیز نہیں ہے اس کو اختیار کرتے ہوئے محنت کرنی ہے. محنت کیسے کی جائے گی؟ محنت کیسے کی جائے گی؟ محنت اس لیے کی جائے گی کہ محنت کیسے کی جائے گی, اس کا ایک لاہ عمل ہے, اس کا ایک راستہ ہے, اس کا ایک طریقہ ہے. محنت میں آپ کو ایک ٹارگٹ دیا جاتا ہے. جیسے آخرت میں اگر آپ کو کامیاب ہونا ہے, ایک ٹارگٹ ہے کہ دنیا میں آپ اپنے آپ کو پاکیزہ کریں, اور اگر آپ کو دنیا کی چیزوں میں آگے بڑھنا ہے تو اس کا بھی ایک ٹارگٹ, ایک طریقہ ہے کہ یہ گول ہے, یہ ڈیسٹینیشن ہے, یہاں پہ جانے کا یہ طریقہ ہے. میں سول سروس کا ایگزام پاس کر کے آیا ہوں, میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ اگر آپ نے سچے ڈھنگ سے محنت کی, سنسیئر رہے, کمٹمنٹ آپ کے اندر ہے, آپ کے اندر ٹیناسٹی ہے, مطلب لگاتار محنت کرنے کی صلاحیت ہے, تو آپ کو انشاءاللہ کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا ہے. تو سب سے بڑی چیز جو ہمارے قوم میں کمی ہے, کمزوری ہے, وہ یہ ہے کہ ہمارے خواب بہت چھوٹے ہیں. میں اسی کی بات کر رہا تھا. ہم کون سا سپنا دیکھتے ہیں؟ ہمارے ماں باپ ہم کو کون سا سپنا دکھاتے ہیں؟ ہم زندگی میں کیا کرنا چاہتے ہیں؟ جو باپ کی دکان ہے اس پہ بیٹھنا چاہتے ہیں, جو باپ کا کاروبار اسی میں شامل ہونا چاہتے ہیں, جہاں پہ میرے والد نوکری کر رہے ہیں میں اسی میں نوکر ہونا چاہتا ہوں, یا پھر اس کے آگے میرا کوئی ٹارگٹ ہے؟ میں ایک بار ایک ہوٹل یہاں BKC باندرا کرلا کمپلیکس ممبئی میں, بڑی پوش سی جگہ ہے, بڑی آپ جس کو کہیے کہ اعلیٰ معیار کی جگہ ہے, وہاں ایک بڑا ہوٹل ہے, اس میں بیٹھا ہوا تھا, اور یہ سماج کے پچھڑے لوگ جو ہیں اس کے حوالے سے کچھ گفتگو چل رہی تھی. اسی کے کچھ ڈیلیگیٹ آئے ہوئے تھے, ہم کافی پی رہے تھے. تو میں نے ان کو پوچھا, وہ تعلیم میں کام کرتے تھے, تعلیم کے میدان میں. ہم نے کہا کہ اس وقت جبکہ ہم اس ڈائننگ ہال میں بیٹھے ہوئے ہیں, ریسٹورینٹ میں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کا جو میکسیمم سپنا ہے یہاں پہ وہ کیا ہے؟ بڑا عالیشان ہوٹل ہے, بہت اچھا کھانا ہے یہاں پہ, کمرے بہت اچھے ہیں, تو آپ یہاں پہ بیٹھ کے کیا سپنا دیکھ رہے ہیں, کیا دیکھ سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا یہاں اچھا کھانا ملتا تو کھانا مل جائے, یا کچھ دن رہنے کے لیے جگہ مل جائے. ہم نے کہا اس سے آگے اور کیا سپنا ہے؟ اس سے آگے بھی کوئی سپنا آپ کا ہے؟ غور کرتے رہے. بولے نہیں, اس سے آگے اور کیا ہوگا؟ تو ہم نے پوچھا کہ کیا آپ نے کبھی یہ سوچا کہ میں اس جیسا ایک ہوٹل کیسے بنا پاؤں گا, یا اس سے بہتر ایک ہوٹل میں خود کیسے بنا پاؤں گا؟ یہ ہم نے کبھی سوچا, یہ سپنا کبھی دیکھا, اس حوالے سے کبھی کوئی کوشش کی؟ تو ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں, ابھی عشق امتحان اور بھی ہیں, تو ستاروں سے آگے بڑے جہانات ہیں, بہت ساری چیزیں ہیں. دنیا پچھلے 300 سالوں میں جہاں پہنچی ہے اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ انسانیت نے کبھی بھی قناعت اختیار نہیں کیا. اس کے آگے کیا ہے, اس سے زیادہ کیا ہے, اس سے بہتر کیا ہے. جو بہتری کی کوشش ہے یہ انسان کی بنیادی ضمیر میں جب آ جائے تو وہ قوم کبھی بھی پیچھے نہیں ہو سکتی ہے, رک نہیں سکتی ہے. جو قوم بہتر اخلاق کا مظاہرہ کرے گی وہ آگے جائے گی. بہتر اخلاق کیا ہے؟ بہتر اخلاق ہے انسانیت میں یقین, ہیومنزم, ڈیموکریسی, فریڈمز. یہ بہتر اخلاق کی نشانیاں ہیں, مثالیں ہیں. کیا ہم میں وہ چیز ہے؟ ہمیں سوچ کے دیکھنا چاہیے کیا ہے. اگر نہیں ہے تو اس کو لانے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ آج جو ملت کے محلے ہیں ان کی کیا حالت ہے؟ آپ چلے جائیے, گندگی میں ہم سب سے آگے ہوں گے, گٹر کھلی ہوگی, کچرا یہاں وہاں پھینکا ہوگا, غلاظت بھری پڑی ملے گی آپ کو.
दूसरा मसला हमारा जो है कि जिस वक्त सारा आलम सोता है उस वक्त हम जग के मटर गश्ती कर रहे होते हैं। जिस वक्त सारे लोग पढ़ाई कर रहे होते हैं हम लोग क्या करते हैं, कैरम खेलते हैं, चाय के टपरियों पे बैठे मिलते हैं, हमारी गुफ्तगू चल रही होती है, कुछ और खेल तमाशे चल रहे होते हैं, बड़े डिस्कशन चल रहे होते हैं, देर रात गए हम घर पहुंचते हैं और सुबह देर तक सोते रहते हैं। हमको किसी एग्जाम के बारे में अगर जब कहा जाएगा तो हमारा जनरल रिएक्शन क्या है, हमारे साथ नाइंसाफी होती है, वहां मुझे कौन लेगा। भाई आपने कभी कोशिश की, पहुंचे वहां तक? अगर कोशिश की होती, पहुंचते वहां तक, उसके बावजूद आपको लगता कि नहीं मैं सिर्फ इस वजह से नाकाम हो रहा हूं क्योंकि मेरे साथ कोई पार्शियलिटी है, हो रही है, तो आप शायद ये बात कह सकते थे। हम तो वो ख्वाब ही नहीं देख रहे हैं, हमने तो वो सफर ही शुरू नहीं किया है, हम तो वहां तक जाने का कोई हौसला ही नहीं रखते हैं, और उसके बाद हम ये कहते हैं कि हमें कौन लेगा, हमारे साथ पार्शियलिटी होती है। तो ये दरअसल हम अपनी कमजोरियों के लिए दूसरों को जिम्मेदार ठहरा रहे हैं। जमाना पीछे देखकर कभी नहीं चलता है। आपने कोई काफिला देखा है, कोई मोटर कार देखी है जिसमें ड्राइवर पीछे देख रहा हो और गाड़ी आगे जा रही हो? नहीं, आगे देखना पड़ता है। तो लोग आपको छोड़कर निकल जाएंगे, आप प्लेटफॉर्म पे रह जाएंगे, आपकी ट्रेन निकल जाएगी। आप एयरपोर्ट में जहाज को बाहर से देखते रहेंगे और कोई उसके अंदर बैठकर हजारों हजार मील का सफर तय कर हार्वर्ड MIT पहुंच चुका होगा। हर रोज इंसानियत ऐसे ही आगे जा रही है। अगर हम आगे नहीं जाना चाहते हैं तो ये हमारी परेशानी है, हमारी प्रॉब्लम्स है। अब हम आपको देखते हैं कि मैं आपके कुछ कोट्स को ले लेता हूं, फिर मैं अपनी गुफ्तगू करता हूं। फौज में दाढ़ी रखने के हवाले से तो मैंने आपको गुफ्तगू कर दिया। एक साहब ने जो किसान एजुटेशन चल रहा है उस हवाले से सवाल किया है। मेरा ये कहना है भाई मेरे कि आप जो है ना, कैसर खालिद भाई आप एक सेकेंड, हम चैट पे देखेंगे तो उलझते रह जाएंगे। नहीं मैं उस पे आ जाता हूँ, मैं वहीं से अपनी बात निकालूंगा। जी जी हाँ, मैं उस पे अपनी बात निकालूंगा। जी। जैसा कहा गया ना कि भाई अपनी जिंदगी बना लो तो मुल्क अपने आप बन जाएगा। अब सवाल ये है कि अगर हम पूरी दुनिया की तफसील और पॉलिटिक्स यहाँ पे चलाने लगेंगे ना तो हम अपनी जिंदगी नहीं देखेंगे, हम सिर्फ चांद को देखते रहेंगे जैसे चकोर देखता है, और हम वहीं अटक के रह जाएंगे। और बाकी जो चीजें हैं उसके हवाले से मैं अलग से गुफ्तगू करूंगा, लेकिन ये कुछ कड़वी चीजें इसलिए कहता हूँ कि मैंने पढ़ाई की है और जहां तक मैं समझ पाया हूँ मैं अपने तजर्बात आपके सामने पेश करता हूँ। होता क्या है कि हमारी जो बुनियादी बहस है वो तालीम के हवाले से नहीं है, मसलक के हवाले से है। शिया सुन्नी, बरेलवी, देवबंदी, अहले हदीस, ये वो इधर उधर, खुदा जाने इस्लाम में ये फिरके कब पैदा हुए और क्यों पैदा हुए। अगर मजहब का हम सही मुताला करेंगे तो शायद हम सही बात तक पहुंचेंगे। ये तमाम चीजें हमको आगे बढ़ने से रोकती हैं। हमको ये बात समझनी चाहिए कि आगे बढ़ने का जो रास्ता है ना वो कभी झगड़े से नहीं पैदा होता है या मिलता है। हमको जाना किधर है उस मंजिल को पहले देखो ना। मैं समझता हूँ कि हम में से जितने स्टूडेंट यहाँ मौजूद हैं जो मनु ज्वाइन किए हैं वो किससे ज्वाइन किए हैं? वो सियासत चलाना चाहते हैं मुल्क की कि अपनी जिंदगी बनाना चाहते हैं? पहले इसको क्लियर कीजिए कि मुझे जिंदगी में क्या चाहिए। अगर मुझे सियासत में जाना है तो उसका मैदान कोई और है। मुझे अगर तालीम के मैदान में जाना है, मुझे अपनी करियर बनानी है, मुझे अपनी जिंदगी को संवारना है तो उसका तरीका कुछ और है। मुझे प्रधानी करनी है तो उसका तरीका कुछ और है। मुझे MLA बनना उसका तरीका कुछ और है। मुझे इंजीनियर बनना उसका एक अलग रास्ता है। तो हमारी सबसे बड़ी कंफ्यूजन क्या है कि हम बैक वक्त में बहुत सारी चीज बनना चाहते हैं। हम हिंदुस्तान की पॉलिटिक्स भी चलाना चाहते हैं, हम जिंदगी में कामयाब भी होना चाहते हैं, हम अपना करियर भी चाहते हैं, हम अच्छी जिंदगी भी चाहते हैं, पैसा भी कमाना चाहते हैं, इज्जत भी चाहते हैं, एक बहुत खूबसूरत लड़की या लड़के से शादी भी करना चाहते हैं, घर भी अपना चाहते हैं, सब कुछ चाहते हैं। भाई मेरे एक साथ इतनी ख्वाहिशात तो पैगंबर की पूरी नहीं करता अल्लाह, तो हम आप कौन है? तो सबसे पहले आप जो है अपनी फोकस को क्लियर कीजिए कि फोकस क्या है आपका, जिंदगी में क्या चाहते हैं, कहाँ जाना चाहते हैं, हैदराबाद जाना चाहते हैं कि कलकत्ता जाना चाहते हैं कि लासा जाना चाहते हैं। पहले उस चीज को क्लियर कीजिए। एक बार वो क्लियर हो गई उसके बाद आपको उसका रास्ता ढूंढना पड़ेगा।
रास्ता जब आप ढूंढेंगे तो वहां पे गाइडेंस की जरूरत पड़ेगी, वहां पे कोई मेंटोर की जरूरत पड़ेगी, वहां किसी ऐसे शख्स की जरूरत पड़ेगी जो आपको उस रास्ते में आने वाले उतार चढ़ाव के बारे में आगाह कर सके, आपको बता सके और आपको हाथ पकड़कर जरूरत हो तो थोड़ी देर ले जा सके। ये बहुत क्लियर होना जरूरी है। अगर ये क्लियर नहीं है तो भाई मेरे, आप जितनी भी तनकीद किसी की कर लें, आपको मंजिल हासिल नहीं होगी। और एक वक्त आएगा, क्योंकि पढ़ाई की उम्र, नौकरी की उम्र लिमिटेड है, 25-30 साल के बाद मौका मिलता नहीं है। ये 25-30 साल अगर निकल जाएं तो उसके बाद क्या करेंगे? उसके बाद करने के लिए बहुत कुछ है ही नहीं, बचता नहीं है। तो मेरी सबसे गुजारिश ये है कि सबसे पहले आप लाइफ का एक लिमिटेड गोल सेट कीजिए। मैं इसी पे आ रहा था, जो चैट पढ़ रहा था ना, उस चैट को पढ़ के मैं जिस कंक्लूजन पे जाना चाह रहा था कि गोल क्लैरिटी है क्या। अभी अफरोज भाई ने जब इंट्रोड्यूस किया इस प्रोग्राम को, तो सबसे पहले क्या कहा उन्होंने कि इस प्रोग्राम का मकसद क्या है। ये जो गोल क्लैरिटी है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और आपकी बीमारी उसको समझ नहीं पाता है, उसकी तशखीस नहीं कर पाता है, तो आपको क्या दवाई देगा वो? आपको कोई दवाई नहीं दे सकता है वो। इसीलिए सबसे अहम चीज ये है कि हम उस चीज को समझें कि हमारी बीमारी क्या है, हमको जाना क्या है, हम चाहते क्या है, और उसके बाद फिर उसके लिए क्या दवाई लगेगी। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहला गोल क्लैरिटी होना जिंदगी में जरूरी है, हर जगह पे और हर रिश्ते में इसको आपको जरूरत पड़ेगी। आप शादी करते हैं, बीवी के साथ आपको पड़ेगी, बच्चों के साथ पड़ेगी, खानदान में माँ बाप के साथ पड़ती है, भाइयों के साथ पड़ती है, बहनों के साथ पड़ती है। ये गोल क्लैरिटी अगर नहीं है तो आप उलझ के रह जाएंगे और फिर वो एक ऐसी भूल भुलैया होगी जहां से निकलना मुमकिन नहीं होगा। और निकलेंगे तो इतना वक्त गुजर चुका होगा कि उसके बाद हासिल करने के लिए बहुत कुछ बचेगा नहीं। तो ये चीज समझ लीजिए कि गोल क्लैरिटी क्या है। अब जब गोल क्लैरिटी आपको हो गई तो आप ये समझिए कि जाना कैसे है। जाने का जो रास्ता है, जो हमने सीखा, जो मैंने देखा है, ऑब्जर्व किया है, समझा है, कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि हम अपना खुद का असेसमेंट करें। इसको SWOT एनालिसिस कहते हैं आम जुबान में। स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, थ्रेट। स्ट्रेंथ, कि मेरे अंदर क्या स्ट्रेंथ है, मैं क्या चीज जानता हूं, मेरा लेवल ऑफ नॉलेज क्या है, मेरा लेवल ऑफ थिंकिंग क्या है, मेरी एक्वायर्ड चीजें क्या क्या है, वो कौन सी चीजें हैं जो मुझे इस मंजिल पे जाने के लिए मदद करेंगी। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ले लीजिए कि आज आप IIT या मेडिकल का एग्जाम दे रहे हैं, तो क्या आपने फिजिक्स पढ़ लिया है, क्या आपने मैथ्स पढ़ लिया है, क्या आपने बायोलॉजी पढ़ लिया है। अगर कहीं पे एप्टीट्यूड का है तो एप्टीट्यूड में क्या चीजें आती हैं, क्या आपने उसको जान लिया है। ये स्ट्रेंथ है आपकी। आपकी वीकनेस क्या है, उसको एसेस करना बहुत जरूरी है। ये स्ट्रेंथ या वीकनेस कोई दूसरा आदमी बाहर से नहीं बता पाएगा आपको, अगर बताएगा तो उसकी एक प्रोफेशनल फी बहुत ज्यादा होगी। ये पहले आपको खुद करना है, मुझे क्या चीजें नहीं आती है। ये वीकनेस जो है जब हम एनालाइज कर लेंगे तो मुझे ये पता चलेगा कि भाई मैं 6 घंटा पढ़ता हूँ, मैं 7 घंटा पढ़ता हूँ, मैं 4 घंटा पढ़ता हूँ, पढ़ने में जी नहीं लगता, इस सब्जेक्ट में मुझे मजा नहीं आता है, ये रास्ता मेरे लिए ठीक नहीं है, मैं रातों को नहीं पढ़ सकता हूँ, मैं दिन को नहीं पढ़ सकता हूँ, मुझे खेल में ज्यादा इंटरेस्ट है, मुझे अकाउंटिंग में ज्यादा इंटरेस्ट है, जो भी है। तो आप अपनी वीकनेस को भी स्पेसिफाई कीजिए, क्योंकि इन दोनों चीजों से आपका आगे का जो कॉम्बिनेशन है वो बनेगा। तो स्ट्रेंथ, वीकनेस, अपॉर्चुनिटी, आप लाइफ के किस लेवल पे हैं। क्या आप 15 साल के हैं, आपने जस्ट मैट्रिक पास किया है, आपने ग्रेजुएशन कर लिया है, आपने पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया है, आप डॉक्टर हैं, आप इंजीनियर हैं, तो अपॉर्चुनिटीज वेरी करेंगी। जो अपॉर्चुनिटी आपके सामने है उसमें से आप कौन सा चूज करना चाहते हैं, फिर वहां से आगे की बात शुरू होगी। और थ्रेट, थ्रेट क्या है कि अगर मैं ये नहीं कर सका तो मेरा फॉल बैक क्या है। थ्रेट क्या है कि अगर मैं किसी और चीज में उलझ के रह गया तो मेरे पास प्लान बी है क्या। प्लान ए कामयाब नहीं हो तो प्लान बी है क्या। तो ये एक बेसिक चीज है जो हमें करनी चाहिए, और इसको करने के लिए किसी एक्सपर्ट की जरूरत नहीं है, मेरी नहीं है, अफरोज भाई की नहीं, किसी की नहीं है। आप एक कागज कलम लीजिए, आराम से बैठिए, दिमाग को ठंडा रखिए, निकालिए और लिखिए क्या चीज है। आपकी सेहत अच्छी है, माशाल्लाह, स्ट्रेंथ है आपकी। आप मेहनत कर सकते हैं, माशाल्लाह, स्ट्रेंथ है आपकी। आपने कितनी किताबें पढ़ रखी हैं, माशाल्लाह, स्ट्रेंथ है आपकी। जो भी चीजें आपने कर रखी हैं, जो नॉलेज हासिल कर रखा है, आपने IIT कर लिया, बहुत अच्छी बात है, आपने मेडिकल कर लिया, बहुत अच्छी बात है। स्ट्रेंथ क्या है, लिखो उसको। वीकनेस क्या है, उसको लिखो।
अपॉर्चुनिटी क्या है उसको लिखो, थ्रेट क्या है उसको लिखो। अब इन चीजों के कॉम्बिनेशन के बाद आपको अपना एक, जिसको कहते हैं फेयर एनालिसिस, अनबायस्ड एनालिसिस मिल जाएगा। अब आप देखिए कि जो गोल आप लाइफ में सेट कर रहे हैं वो गोल इस अचीवमेंट लेवल से कितना दूर है। मैंने सिविल सर्विस का गोल रखा, मैं +2 किया हुआ था, +2 मैंने साइंस से किया, बायोलॉजी से किया, साइंस कॉलेज पटना से किया। मुझे ग्रेजुएशन की जरूरत है सिविल सर्विस में अपेयर होने की। मैं ऑप्शनल अपना अभी तक चूज नहीं कर पाया हूं, मेरा जीके बहुत मजबूत नहीं है, मेरी अंग्रेजी बहुत अच्छी नहीं है, तो ये गैप बहुत बड़ा है। अब जब मुझे अपनी स्ट्रेटेजी बनानी पड़ेगी, लाहे अमल बनाना पड़ेगा, तो मुझे इस गैप को ग्रेजुअली छोटा छोटा कम कम करते वहां पे जाना पड़ेगा। क्या करूंगा मैं, उसके हवाले से मैं स्टेप बाय स्टेप अपना काम करूंगा। और यही वो जगह है जहां पे आपके मेंटोर का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। जब आप किसी मेंटोर के पास, किसी टीचर के पास, किसी गाइड के पास, किसी सीनियर के पास जाते हैं तो उसको क्या कहते हैं, भैया मुझे ऐसा करना है, क्या करें? तो आपको पूछता है कि क्या क्या किए हो अभी तक, तो और कुछ नहीं है, शॉर्ट एनालिसिस है उसका कि अभी तक क्या किए हो। जब वो पूछेगा अभी तक क्या किए हो तो वो एसेस करेगा आप कहाँ खड़े हैं, फिर वो बोलेगा अच्छा ऐसा कर लो, अच्छा ऐसा कर लो। तो चूंकि ये जनरल लेक्चर है, मैं स्पेसिफिक किसी इशू पे बात नहीं कर रहा हूं, मैं आपको सिर्फ वो चीजें बता रहा हूं जो लाइफ में हर जगह पे काम आती है। तो ये गैप जो है ना, ये इंपॉर्टेंट है भरना। याद रखिए, माँ के पेट से कोई गैप भर के नहीं आता है। ना अंबानी ये गैप भर के आया, ना हम आए हैं। अगर अंबानी ये भर के होता तो होटल में जाकर उसको MBA नहीं करना पड़ता और उसको पढ़ाई नहीं करनी पड़ती ग्रेजुएशन और पोस्ट ग्रेजुएशन तक। तो ये गैप, ये नेचुरल गैप है, इसको भरने में कोई भी आदमी कामयाब हो सकता है। यहाँ पे कन्विक्शन आता है, यहाँ पे आपके वो सपने आते हैं, आपका वो ख्वाब आता है जो आपने देखा है। याद रखिए, कोई भी ख्वाब इम्पॉसिबल नहीं। जब पहली एयरक्राफ्ट उड़ाई गई थी तो उसके पहले जो हेडलाइन आई थी न्यूज़पेपर में वो ये था कि ये पागल लोग क्या चाह रहे हैं कि हवा में उड़ जाएं, ये चिड़िया बनना चाह रहे हैं। राइट ब्रदर्स के एक्सपेरिमेंट के जस्ट पहले यूएस के एक न्यूज़पेपर की हेडलाइन ये थी, ये पागल लोग हैं। और यही लोग एक ऐसी चीज इजाद कर पाए कि आज आप घंटों में यहाँ से USA पहुंच जाते हैं। तो सपने बड़े होने चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है पूरे नहीं हो। अगर आप यहाँ की कोशिश करते हैं, आप एवरेस्ट चढ़ना चाहते हैं तो कम से कम बेस कैंप तक तो आप पहुंच ही जाइएगा, वो भी एक बड़ा अचीवमेंट है अपने आप में। तो इस मिल्लत की जो बुनियादी कमजोरी है वो ये है कि हम सपने नहीं देखते, हम डरते हैं। हमको लगता है हमारे माँ बाप डरा देते हैं, तुमको कौन पूछता है, देखियो अपने आप को, ये करोगे इस गांव में, इस घर में, इस शहर में, इस मोहल्ले में, इस डिस्ट्रिक्ट में, इसके पहले कोई किया है क्या? भाई साहब, पहला आदमी कोई ना कोई होता है। जब मैं सिविल सर्विस की तैयारी के लिए सोच रहा था, मेरे घर में मेरे 3 मामा वो डॉक्टर इंजीनियर थे, एक मामा मेडिकल पढ़ रहे थे पटना मेडिकल कॉलेज में, विच इज कंसिडर्ड टू बी अ वेरी गुड कॉलेज। मैंने कहा मुझे नहीं पढ़ना है, ना मेडिकल करना ना इंजीनियरिंग करना है। तो लोग समझिए बावला हो गया है, ये जरा इसका कुछ ये ना ढीला हो गया है, कहीं स्क्रू। क्या करोगे जिंदगी में? सिविल सर्विस का सपना तो वही है, तुम्हारे बाप दादा में किसी ने किया है, खानदान में किसी ने किया है, जिले में किसी ने किया है ना। टिपिकल ये हौसला शिकने की बातें आप हर तरफ से सुनेंगे। मैं एक बार BPSC का एग्जाम था टीचर का, उसमें मैं भी बैठ गया, क्वालिफाई कर गया, टीचर की नौकरी मिल गई मुझे। तो मैंने ज्वाइन नहीं किया। मैं जानता हूँ मुझे कितने लोग समझाने के लिए आए, अरे भाई सरकारी नौकरी मिलती नहीं है और आप छोड़ रहे हैं, आपने कभी सोचा है? जब मैं बहुत हैरान हो गया तो मैंने कहा यार इतना पैसा तो मैं ट्यूशन पढ़ा कमा लूंगा, मुझे अपने ख्वाब छोटे नहीं करने। मैं नहीं कहता टीचर की नौकरी छोटी है बुरी है, मैं ये कहता हूँ तो मेरे ख्वाब दूसरे थे। तो ये ख्वाब आप देखिए, अगरचे आपके खानदान में पिछले 100 सालों में किसी ने ये ख्वाब ना देखा हो, देखिए इसको और इसको पूरा करने की जद्दोजहद कीजिए। कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि आप डिस्टेंट एजुकेशन में कि क्लासरूम लर्निंग में, कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि आप गांव के हैं कि बड़े शहर के, कुछ फर्क नहीं पड़ता है कि आप कॉन्वेंट के हैं कि टाटपट्टी स्कूल के हैं। टाटपट्टी स्कूल शायद आप नहीं जानते होंगे, ये रेफरेंस मैं इसलिए देता हूं कि मैं हमदर्द स्टडी सर्किल में सिविल सर्विस की तैयारी कर रहा था और एक दिन हम लोग ऐसे शाम में बैठ के बात कर रहे थे कि कौन किस स्कूल से पढ़ा हुआ है।
ہمارے ساتھ ایک ہماری کلیگ تھی, وہ ویلم جو لڑکیوں کا بہت بڑا اسکول, زبردست اسکول ہے, افروز بھائی مسکرا رہے ہیں, تو ان کو کبھی نہ کبھی پالا پڑا ہوگا ویلم کے کسی المنی سے, اچھا اسکول ہے, وہ وہاں کی پڑھی ہوئی تھی. ہم کو پوچھنے لگے تم کہاں سے پڑھے ہو؟ میں تو ایک گرلس مڈل اسکول سے پڑھا ہوا تھا. تو میں نے کہا میں تو دیہات کا گورنمنٹ اسکول سے پڑھا ہوں. بولے اچھا وہ ٹاٹ پٹی اسکول جو ہوتا ہے. جب میں نے غور کیا تو واقعی پھوس کا مکان تھا میرے اسکول میں, تو میں ٹاٹ پٹی اسکول سے پڑھا ہوں. اللہ کا شکر ہے کہ آج میں یہاں پہ ہوں. تو یہ فرق نہیں پڑتا ہے, آپ کو انگریزی نہیں آتی ہے نہیں فرق پڑتا ہے, مجھے بھی نہیں آتی تھی. میں تو جب کالج میں گیا ہوں تب میں نے انگریزی سیکھنے کا ایک عہد کر لیا, کیونکہ وہاں کلاس کے انسٹرکشنز انگلش میں ہوتے تھے. میں نے 10th کے بعد پڑھنا شروع کیا تھا. اس کے بعد میں نے کوشش کی, اور اللہ کا شکر ہے کہ آج میں اپنے کام کے حساب سے اچھی انگریزی بول لیتا ہوں. مجھے جی کے نہیں آتا تھا کیونکہ دیہات میں کوئی نیوز پیپر نہیں آتا تھا, میں تھوڑے بہت ریڈیو سنتا تھا. لیکن وہاں سے میں نے بلڈ اپ کیا, محنت زیادہ لگی, مجھے کوشش زیادہ کرنی پڑی, ٹھوکر زیادہ کھانے پڑے. لیکن اگر آپ حوصلہ نہیں چھوڑیے گا تو وہ دن دور نہیں جب کہ آپ ان لوگوں سے بہت آگے چلے جائیے گا جو بہت ویل آف ہوتے ہیں شروع میں. یہ بالکل وہی کہانی ہے کہ کچھوا اور خرگوش کو غرور تھا کہ وہ منزل پہ پہنچنے اس کو کون روک سکتا ہے, تو آرام کرتا رہا, اور کچھوا لگا رہا. تو یہ وہی کہانی ہے, زندگی وہی ہے. زندگی میں ایک جھٹکے میں ترنت کوئی چیز نہیں ملتی ہے. ہم میں سے بہت سب لوگوں نے جو کہ آج اس جگہ پہ آئے ہیں بہت ساری غلطیاں کی ہیں. کبھی آپ کو موقع ملے نا تو اے پی جے عبدالکلام کی ایک بایوگرافی ہے جو گلزار صاحب نے نیریٹ کی ہے, یوٹیوب پہ ہے, سنیے اس کو. جب ان کا مشن فیل ہو گیا, سیٹلائٹ جس میں کہ کروڑوں روپیہ لگایا تھا گورنمنٹ نے, جس کے وہ مشن ڈائریکٹر تھے, وہ اسپیس میں نہ جاتے ہوئے بے آف بنگال میں جا کر گر گیا, ان کی کیا حالت ہوئی تھی. کیا آپ کو آج وہ یاد بھی ہے کہ سیٹلائٹ بے آف بنگال میں گر گیا تھا؟ یا آپ کو یہ یاد ہے کہ اے پی جے عبدالکلام وہ شخص تھے, وہ سائنٹسٹ تھے جنہوں نے سیٹلائٹ کو اسپیس میں پہنچا کے دم لیا, جو انڈیا کے میزائل پروگرام کا فادر سمجھا جاتا ہے. حتیٰ یہ کہ جب وہ پریزیڈنٹ بنے تو بھی لوگ ان کو میزائل مین کے نام سے یاد کرتے تھے. تو ناکامیاں, فیلیورز ہر آدمی کی زندگی میں, بڑے سے بڑا آدمی ناکامی سے بالاتر نہیں ہے. اس کی زندگی میں بہت سارے فرسٹریشنز ہیں, فیلیورز ہیں, اسٹریسز ہیں. ہم لوگ دن رات جنگ لڑتے رہتے ہیں, اور آپ کے چیلنج, آپ کا پوزیشن جتنا اونچا, چیلنجز بھی اتنے بڑے. کسی بھی آدمی کو زندگی میں سکون نام کی چیز نہیں ہے. اگر آپ سمجھتے ہیں کہ یہ نوکری کے بعد سکون آ جائے گا, اچھے پوزیشن کے بعد سکون آ جائے گا, تو سکون یہ ہو جائے گا کہ آپ کو کھانے پینے کے بارے میں سوچنا نہیں پڑے گا, آپ کو کپڑے پہننے کے بارے میں سوچنا نہیں پڑے گا, آپ کی زندگی کی جو بیسک ضرورت ہے, مکان ہے, اس کے لیے نہیں سوچنا پڑے گا. لیکن پھر آپ کے چیلنجز بڑے ہو جائیں گے. اگر آپ کبھی قرآن کو پڑھیے تو اللہ کے نبی کو جب یہ کہا گیا کہ آپ انذار عام کیجئے, سب لوگوں کو دعوت دیجئے, تبلیغ کیجئے لوگوں میں جا کر, پہلے تو وہ رشتہ داروں میں کرتے تھے, دوستوں میں کرتے تھے, تو کہا گیا کہ اب آپ رات کے آدھی رات یا تھوڑا اور رات گئے, اٹھیے اور اللہ کی حمد و ثنا کیجئے, نماز پڑھیے. ہم پہ 5 وقت کی نماز فرض ہے, پیغمبر پہ 6 وقت کی نماز فرض تھی, جس کو ہم تہجد کہتے ہیں, وہ پیغمبر پہ فرض تھی. رات کو اٹھنا تھا, کھڑا ہونا تھا, تسبیح کرنا تھا, نماز پڑھنی تھی. کیوں؟ کیونکہ چیلنج آپ کے سامنے بڑا آ رہا ہے, آپ کو اس کی تیاری کرنی ہے, آپ کو اپنے آپ کو استقامت سے رکھنا ہے, فرم رکھنا ہے, پیسفل رکھنا ہے. سامنے جو لوگ تانا اور تشنا آپ کو دیں گے اس کو مقابلہ کرنا, اس کو برداشت کرنا ہے, دماغ کو سکون رکھنا ہے, تو آپ کو ایڈیشنل محنت کرنی پڑے گی. تو گول جتنا بڑا محنت اتنی بڑی, چیلنج جتنا بڑا پریشانی بھی اتنی بڑی, اور اس کے لیے تیاری بھی اتنی زیادہ لگتی ہے. تو یاد رکھیے دوستو کہ زندگی میں کوئی شخص ایسا نہیں ہے جس کی زندگی میں اسٹریس نہیں ہے, اسٹرین نہیں ہے, جو گرتا نہیں ہے, جو ٹھوکر نہیں کھاتا ہے, جس کا دل نہیں ٹوٹتا ہے, جس کو تکلیف نہیں ہوتی ہے. ہم میں ہر شخص اس سے روز گزرتا ہے. لیکن بڑا کون ہوتا ہے؟ جو اس چوٹ کو کھانے کے بعد بھی مسکراتا رہے, کھڑا ہو جائے اور اپنے گول پہ لگا رہے. آپ اپنے نبی کا طائف کا واقعہ پھر سے جا کر پڑھیے. کیا ہوا؟ پتھراؤ ہو گیا, لہولان ہو گئے, جان کے لالے پڑ گئے. سکون ہوا تو کیا کہا, اگر مجھ سے کوئی غلطی ہوئی تو مجھے معاف کر اور مجھے اسٹرینتھ دے کہ میں یہ کام کر سکوں, استقامت پہ رہوں, فرم رہوں, یہ کوشش کرتا رہوں, یہ محنت کرتا رہوں.
یہ ہے رویہ, یہ ہے ہمارا رول ماڈل, یہ ہے ہمارا طریقہ جو ہمارے بزرگوں نے سکھایا. آپ دیکھ لیجئے کہ ہر وہ شخص جو کامیاب ہوا ہے, کیا زندگی میں پہلی بار کامیاب ہو گیا؟ جو ترائن کی پہلی لڑائی ہے اس کو لوگ بھول جاتے ہیں 1191 میں. کیا ہوا؟ محمد غوری کو شرمناک شکست ہوئی. 1192 میں دوسری لڑائی ہوئی ترائن کی, وہاں پہ محمد غوری فاتح ہو گئے. اگر وہ چھوڑ دیتا تو آج ہندوستان کی تاریخ دوسری ہوتی. ہر جگہ پہ جہاں کسی شخص نے کوئی گول چھوڑ دیا ہے اس کی تاریخ الگ ہے, اور جہاں لوگ لگے رہے اس کی تاریخ بدل گئی. تو آپ کو اپنی تاریخ اگر بدلنی ہے, اپنا کریئر بدلنا ہے, اپنے زندگی کے حالات بدلنے ہیں, تو آپ کو لگا رہنا پڑے گا. فرار راستہ نہیں ہے, جھگڑا راستہ نہیں ہے, یہ تمام فلسفیکل گفتگو یہ راستہ نہیں ہے. اگر کرنی ہے تو علمی سطح پہ کیجیے, تعلیم حاصل کیجیے, جانکاری لیجیے, دلائل سے بات کیجیے, اپنے جو موقف ہے اس کے حق میں آپ دلیل لے کے آئیے, بتائیے یہ چیز یہاں لکھی ہوئی ہے. یہ طریقہ ہے زندگی میں چیزوں کو فیس کرنے کا. تو دوسری چیز جس میں میں گفتگو کر رہا تھا, جس میں بات تھوڑی لمبی ہو گئی, وہ یہ ہو گیا کہ آپ اپنے گول کو سیٹ کیجیے. اور میں یہ مشورہ آپ کو دینا چاہ رہا تھا کہ گول بڑے رکھیے, خواب بڑے رکھیے, اونچے رکھیے, تاکہ آپ وہاں تک نہ پہنچے نا تو پھر بھی آدھے راستے تک کا سفر ہو گیا تو یہ جس حال میں آپ ہیں اس سے آپ کئی گنا آگے نکل جائیے گا. تیسری بات یاد رکھیے کہ بڑا آدمی وہ نہیں ہوتا ہے جس کے اچیومنٹ بڑے ہوتے ہیں. بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جس کا اخلاق اور کردار بڑا ہوتا ہے. بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جو اپنے جیسے 25, 50, 100, 200, 500 لوگوں کو پیدا کرتا ہے. بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جو اتحاد کو قائم کرتا ہے. بڑا آدمی وہ ہوتا ہے جو دوسروں کے لیے رول ماڈل سیٹ کرتا ہے اچھائی میں. بڑا آدمی وہ نہیں ہوتا جو بے حساب پیسہ کما لیتا ہے. بڑا آدمی وہ نہیں ہوتا جو بہت بڑے عہدے پہ پہنچ جاتا ہے. یہ بڑائی کی نشانیاں نہیں ہیں. نشانی یہ ہے کہ آپ اپنے پیچھے کیا لیگیسی چھوڑ کے جاتے ہیں, یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے. وہ لیگیسی اگر آپ کی گریڈ کی ہے, وہ لیگیسی اگر آپ کی خود نمائی کی ہے, وہ لیگیسی اگر آپ کی لوٹ پاٹ کی ہے, تو کوئی لیگیسی نہیں ہے. شرم آنی چاہیے ہم کو اگر ہم ایسی لیگیسی چھوڑ کے جاتے ہیں. ایک چھوٹی سی شمع جلانے سے اندھیرا اپنے آپ مٹ جاتا ہے. معاف کیجیے. شکوے ظلمت شب سے تو بہتر تھا تم اپنے حصے کی شمع جلاتے جاتے. شکوہ کتنا کریں گے ہم, کس کو الزام دیں گے, یہ ہمارے پہ دھیان نہیں دے رہا ہے, وہ ہماری تعلیم کا انتظام نہیں کر رہا ہے. بھائی یاد رکھیے کہ جب ہم کسی پہ یہ انگلی اٹھاتے ہیں نا, 3 اپنی طرف ہوتی. ہم نے کیا کبھی ہم نے اس پہ غور کیا ہے؟ میرا کنٹریبیوشن کیا ہے؟ اگر کسی شخص کی عزت نہیں ہوتی ہے تو اس کے پیچھے وجہ یہ نہیں ہوتی کہ دوسروں نے اس کو کتنی تکلیف دی ہے. اس کے پیچھے وجہ یہ ہوتی ہے کہ کیا وہ انٹروسپیکشن خود کر رہا ہے کیا, اور وہ سوسائٹی کے لیے کتنا یوزفل ہے. کیا آج ہماری یوزفلنس سوسائٹی میں ہے؟ یہ سوال ہے. اس کا جواب میں نہیں دے سکتا. اس کا جواب ہر وہ شخص دے گا جو سوسائٹی کا ممبر ہے, کہ میرے سے سوسائٹی کو فائدہ ہو رہا ہے, میرے سے سماج کو کوئی فائدہ ہو رہا ہے, میرے سے لوگوں کو فائدہ ہو رہا ہے, کوئی فیض پہنچ رہا ہے, یا پھر میں ان کے لیے وبال جان ہوں, میں راؤڈی ہوں, میں لڑکیوں کو چھیڑتا ہوں, میں کرائم میں انوالو ہوں, میں پریشان کرتا ہوں, لوگوں کو تنگ کرتا ہوں, لوگوں کا راستہ روکتا ہوں, ان کو تکلیف دیتا ہوں. کیا میری یہ یوٹیلیٹی ہے؟ کیا میری یوٹیلیٹی یہ ہے کہ میں لوگوں کو راستہ بتاتا ہوں, میں لوگوں کی خدمت کرتا ہوں. آپ دیکھیے کہ آج اگر سکھ کمیونٹی کے بارے میں کوئی گفتگو ہو, دنیا میں کہیں چلے جائیے گا, ایک بات لوگ بتائیں گے, وہ کھانا کھلاتے ہیں, ان کا لنگر بہت اچھا ہوتا ہے. کہیں پریشانی ہو جائے, بھوکمری ہو جائے, فاقہ کشی ہو جائے, قحط پڑ جائے, لنگر وہاں پہنچتا ہے, سکھ وہاں پہنچتے ہیں. کیوں نہیں عزت ان کی ہوگی؟ جو آدمی کسی کی بھوک مٹائے گا اس کی عزت ہوگی, جو کسی کو راستہ بتائے گا اس کی عزت ہوگی, جو کسی کی پریشانی کو کم کرنے کی کوشش کرے گا اس کی عزت ہوگی. میں صرف ایک مثال دے رہا ہوں آپ کو. آپ بامبے چلے آئیں, ممبئی میں ٹاٹا پارسی سماج کے آدمی, بہت چھوٹا سا ان کی سوسائٹی ہے, 60,000 لوگ ہیں آج. کتنے انسٹیٹیوٹ ٹاٹا کے نام پہ ہیں؟ ٹاٹا میموریل ہاسپٹل, ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف سوشل سائنسز, ٹاٹا انسٹیٹیوٹ آف فنڈامنٹل ریسرچ, لیڈی جہانگیر, یہ وہ 50 انسٹیٹیوشن ہوں گے جو انہوں نے کریٹ کیے.
क्यों नहीं समाज को गुडविल क्रिएट होगा उनके लिए? हम में से हर शख्स जो है वो किस स्कूल में पढ़ना चाहता है? कॉन्वेंट में, मिशनरी के स्कूल में। कितने मिशनरीज हैं इंडिया में? क्रिश्चियन समाज की क्या पॉपुलेशन है इंडिया में? लेस देन 2%। कंट्रीब्यूशन कैसा है? किसी शहर के टॉप 10 स्कूल का आप लिस्ट बना लीजिए, 5 स्कूल उनके निकलेंगे। जो मुंबई से हैं उनको मालूम है, कैथीड्रल जॉन कॉन्वेंट स्कूल 1 नंबर का स्कूल बॉम्बे का। किसकी? मिशनरीज की। कहीं जीसस और मेरी कॉन्वेंट है, कहीं सेंट जेवियर्स है, कहीं सेंट स्टीफेंस है, कहीं लोयला है। ये किसके कॉलेजेस है, किसके स्कूल्स हैं? हमारा कंट्रीब्यूशन क्या है? हमने आज तो कोई ऐसा स्कूल बनाया है जिसमें दूसरे लोग आके अपने बच्चों को एडमिशन कराना चाहें? तो यह है यूटिलिटी, यह है यूजफुलनेस समाज के लिए। तो अगर हम चाहते हैं कि समाज में हमारी इज्जत हो तो हमको अपनी यूजफुलनेस दिखानी पड़ेगी, साबित करने पड़ेगी। लोग मुझे इमुलेट करें, लोग मेरी नकल करें, लोग मेरे जैसा बनना चाहें, मुझे अपने आप को उस मेयार पे लेके जाना पड़ेगा। अगर नहीं लेके जाएंगे तो वक्त बहुत ज्यादा बेरहम चीज होती है। मेरे खुसूर साहब, मरहूम प्रोफेसर फातमी साहब, अन्यू फातमी साहब अक्सर कहा करते थे, वो उर्दू के प्रोफेसर थे मगध यूनिवर्सिटी में, कि वक्त एक ऐसा तेज रफ्तार घोड़ा है जिसके सामने तो बहुत बाल हैं और पीछे से बिल्कुल गंजा है। तो वक्त रहते जिसने उसके बाल पकड़ लिए, सामने से उसको पकड़ लिया, वो तो उसके साथ चला जाएगा, उड़ जाएगा। और जिसका वक्त निकल गया फिर वो गंजी इसमें सर पे ऐसे हाथ मारते रहता है, उसको हाथ कुछ लगता नहीं है, बाल ही नहीं जिसको पकड़ेगा, तो वो जा नहीं पाता, वो वहीं का वहीं रह जाता है। तो दोस्तों, हमको ये बात समझनी चाहिए कि जिसने वक्त के हिसाब से अपने आप को एडेप्ट नहीं किया वो आगे नहीं बढ़ पाएगा। अगर हमारे प्रॉफिट की जिंदगी जो मक्का में रही 13 साल की और बाद की 10 साल की मदीना में रही, कंपेयर कर लीजिए उसको। मक्का में उनकी जिंदगी क्या थी और मदीना में जाकर उन्होंने कितने चेंजेस अपने अंदर लाए। आप सीरत निकाल के पढ़िए। मक्का में वो बहुत वेल ऑफ ताजिर थे, उनका दस्तरखान मशहूर था, बहुत अच्छी जिंदगी थी उनकी। मदीना गए तो भूखे रहते थे, खाना आता तो लोगों को पहले बांटते थे। जो रिफ्यूजी कैंप लगा के रखा था उन्होंने, पहले वहां खाना जाता था, घर में कुछ रखा नहीं, सब बांट दिया। 3, 4, 5 साल बहुत मुश्किलों के बीते। हेड ऑफ द स्टेट को कैसा बिहेव करना चाहिए वो बिहेव उन्होंने करके दिखाया। कॉन्ट्रैक्ट कैसे करने चाहिए दूसरे लोगों से, यहूद से कैसे होने चाहिए, मुश्रिकीन से कैसे होनी चाहिए, वो करके दिखाया उन्होंने। ये है एडेप्टेशन हालात के हिसाब से। जंग है तो क्या करना चाहिए, पीस है तो क्या करना चाहिए, मॉरल हाई ग्राउंड है तो कैसा करना चाहिए, इंसाफ है तो क्या करना चाहिए। ये तमाम चीजों को जब सीरत पढ़िएगा तो आपको उनके कंडक्ट पता चलेंगे। आप देखिए, इसको एडेप्टेशन कहते हैं। वक्त के हिसाब से अपने आप को उस प्यूरिटी के रास्ते पर रखते हुए कैसे एडजस्ट करते हैं, ये हमको भी करना पड़ेगा, तभी हम आगे जा पाएंगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीजों में जिस चीज को मैं आपके सामने पेश करना चाह रहा था वो ये है कि इज्जत कमाना इंतहाई जरूरी है। और इज्जत तब तक नहीं मिलती जब तक कि हमारी समाज के लिए कोई अफादियत नहीं हो, कोई यूटिलिटी नहीं हो, समाज को हम कुछ देने वाले नहीं बने। आपने कभी किसी भिखारी को बहुत शान और मर्तबे वाला देखा है? नहीं, उसका हाथ नीचे होता है, देने वाले का हाथ ऊपर होता है। यू नो, जो देता है वो हमेशा सुपीरियर होता है, लेने वाला इंफीरियर होता है। ये जिंदगी का उसूल है। मैं ये नहीं कहता कि भिखारी बुरा आदमी होता है, मैं ये कहता हूं कि इंसानियत कैसे ऑपरेट करती है, हमको इससे सीखना पड़ेगा। यहाँ पे हाजी अली दरगाह है, कभी चले जाइए, देखिए कैसे लोग हैं, कैसे भीख मांगते हैं, और देने वालों का एरोगेंस क्या होता है और लेने वालों की क्या पोजीशन होती है। तो दोस्तों, जब तक हम देने वाले नहीं बनेंगे तब तक हमारी इज्जत नहीं होगी। याद रखिए इस बात को कि हमारे दीन ने भी हमको यही सिखाया है। हम सदका निकालते हैं, ज़कात हम पे लाजिम है, क्यों? हम देने वाले बने, हम लेने वाले नहीं बने। तो ये अफादियत, ये यूटिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये आप समझ लीजिए कि हम जहां रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, वहां हम एक कॉन्ट्रैक्ट में बंधे हुए। अगर आप मायदा पढ़िएगा, सूरह मायदा निकाल के, जिसमें कि कॉन्ट्रैक्ट अल्लाह ने लिया हुआ है तमाम मुसलमानों से, सूरह मायदा निकाल के पढ़ लीजिए शुरू में।
اور یہ بار بار جو بنی اسرائیل کو اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں خطاب کرتا ہے کہ یاد کرو میرے اس انعام کو، اس اکرام کو، تو یہ نتھنگ بٹ کانٹریکٹ ہے. ان کے ساتھ ایک کانٹریکٹ تھا. وہ کانٹریکٹ ہم کو یہ سکھاتا ہے کہ ہم ٹروتھفل رہیں جس سے ہم کانٹریکٹ کر رہے ہیں. ہمارے یہاں وعدوں کی پاسداری اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. یہ دین کا حصہ ہے. ہم جس ملک میں رہتے ہیں اس کے لا سے، اس کے کنسٹیٹیوشن سے ہمارا ایک کانٹریکٹ ہے، تبھی ہم وہاں کے شہری ہوتے ہیں. شہریت کیسے ملتی ہے؟ جب ہم اس کنٹری کے دستور کو، اس کے لاز کو فالو کرنے کا عہد کرتے ہیں. پرانے زمانے میں اس کو بیعت کہتے تھے. یہ بیعت ہے، یہ عہد ہے، یہ کانٹریکٹ میں ہم بندھے ہوئے ہیں. آپ یہاں سے امریکہ چلے جائیے اور وہاں کی سٹیزنشپ لے لیجیے، گرین کارڈ لے لیجیے. آپ جب سائن کریں گے نا تو اس میں آئے گا کہ یو ول ٹروتھفلی آبزرو آل دا لاز آف امریکہ، یونائیٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. جس ملک میں آپ جائیے گا، جہاں کی شہریت لیجیے گا، وہاں کے تمام قانون، لا آپ پہ لاگو ہوں گے. ہم اس ملک پہ رہتے ہیں، اس ملک کے تمام قانون اور لا ہم پہ لاگو ہیں، اور ہماری ذمہ داری ہے، مذہبی ذمہ داری بھی ہے کہ ہم اس کانٹریکٹ کو فالو کریں. جب ہم مذہبی طور سے بھی بندھے ہوئے ہیں کہ ہم لاز کو، ریگولیشنز کو فالو کریں گے، تو پھر ہم کرائم میں اتنے آگے کیوں ہیں؟ ہم بے راہ روی میں اتنے آگے کیوں ہیں؟ ہم راؤڈینس میں اتنے آگے کیوں ہیں؟ ہم قانون توڑنے میں اتنے آگے کیوں ہیں؟ کبھی ہم نے سوچا؟ نہیں سوچا ہے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے سماج میں جو بھی اویئرنیس ہوتی ہے وہ زیادہ تر فرقہ پہ، مسلک پہ، اس پہ چل رہی ہے. بھائی صاحب، بنیادی اویئرنیس یہ ہے کہ جس ملک کا آپ نے نمک کھایا ہے، جس کی مٹی میں آپ رہتے ہیں اور جہاں آپ دفن ہوں گے، اس کے لیے آپ کی لوائلٹی کیا ہے؟ میں یہ گفتگو اس لیے کر رہا ہوں کہ پچھلے 5-6 سالوں میں جو بہت سارے نوجوان ادھر ادھر چلے گئے، بے راہ روی کی زندگی اختیار کر لی ہے، اس کی وجہ سے کیا امپیکٹ ہوا ہے وہ شاید آپ کو علم نہیں ہوگا. آپ کے لیے لوگوں کے ذہن میں سسپیشن کیوں آتا ہے؟ میں نے ایئرپورٹ پہ اس چیز کو محسوس کیا ہے کہ جو ایک خاص شکل بنائے ہوئے لوگ رہتے ہیں نا، لوگ اس سے دور بھاگتے ہیں، اس کے سامان کو دیکھتے ہیں کیا لے جا رہا ہے. کیوں؟ آپ کے ایئرپورٹ کو اڑانے کے لیے جا رہے ہیں؟ آپ جہاز کو کیا ہائی جیک کرنے کے لیے جا رہے ہیں؟ یہ امیج کیوں بن رہی ہے؟ یہاں بنیادی طور سے وہ لوائلٹی زیر بحث آئے گی کہ کیا ہم اپنے طور طریقوں سے اس لوائلٹی کو ثابت کر رہے ہیں. یہ کوشچن ہے جس پہ ہمارے تمام لوگوں نے غور کرنا چاہیے. اور یاد رکھیے کہ جہاں پہ علم کی محفل ہوگی وہاں بحث ہوگی، وہاں ڈفرینس آف اوپینین ہوگا. وہاں پہ آپ اور ہم کسی بات پہ ہو سکتا ہے ایگری نہ کریں، لیکن وہ بحث ایک شائستگی کے ساتھ ہوگی. وہ ڈفرینس ہم پیش کریں گے کہ بھائی میرا ایسا ماننا ہے، آپ کا ماننا اس سے الگ ہے، تو وی ول ریسپیکٹ دیٹ ڈفرینس آف اوپینین، نہ کہ ہم اس کو بم مار دیں گے. اللہ چاہتا تو تمام لوگوں کو ایک ہی مسلک پہ، ایک ہی دن پہ اکٹھا کر دیتا نا. اس کے لیے کیا مشکل تھا؟ کیوں نہیں کیا اس نے؟ دین میں اس نے کسی جبر کو روا نہیں رکھا ہے. لا اکراہ فی الدین، نہیں، کیونکہ یہ دنیا آپ کے لیے امتحان کی جگہ ہے. آپ کو ثابت کرنا ہے کہ آپ اچھے آدمی ہیں. یہ آپ جس فیلڈ میں ہیں، اسٹوڈنٹ تو وہاں ثابت کیجئے، پروفیسر تو وہاں ثابت کیجئے، پولیس آفیسر تو وہاں ثابت کیجئے، پالیٹکس میں تو وہاں ثابت کیجئے، بزنس میں تو وہاں ثابت کیجئے کہ آپ اچھے انسان ہیں، آپ پیور انسان ہیں، آپ انصاف پہ قائم رہنے والے انسان ہیں، آپ حق تلفی نہیں کرتے ہیں. یامر بالعدل والاحسان، یہی تو 3 بنیادی چیزیں ہیں جو ہم کو سکھائی گئی دین میں. اور فحاشی سے ہم دور رہیں گے، منکر سے ہم دور رہیں گے، اسی چیز سے روکا گیا ہے. تو ہم کو اپنی لائلٹی ثابت کرنی پڑے گی، اس کے سوا ہم کو کوئی فرار نہیں ہے. ہم نہیں نکل سکتے، ہم کو یہ بات سمجھنی پڑے گی. آج جو سوال ہوتے ہیں نا، اس وجہ سے ہوتا ہے. حیدرآباد میں ایک بم بلاسٹ ہو گیا، کون سی چیزیں شارٹ لسٹ ہوئی؟ کون سی تنظیمیں شارٹ لسٹ ہوئی؟ بتائیے. ہو سکتا ہے میری بات گہراں گزر رہی ہے، وہ مانتا ہوں. دل میں جب بہت درد ہوتا ہے تو کبھی کبھی زبان پہ بات آتی ہے، لیکن دوستو آپ پہ ملک کا انحصار ہے. میرا وقت اب گزرنے والا ہے، ختم ہونے والا ہے. ہم لوگ 25 سال نوکری کر چکے ہیں، آپ کی شروعات ہو رہی ہے. تو اگر آپ اس چیز کو دھیان میں رکھیے گا تو جو سپنا ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ اس ملک میں ہماری عزت ہو، اس میں ہم کو وہ توقیر ملے، ہم کو وہ مقام ملے،
جو اور لوگوں کو مل رہا ہے تو اس کے لیے ہم کو ان تمام چیزوں کو کرنا پڑے گا. اسی لیے یہ درد کبھی کبھی میں بیان کرتا ہوں. یاد رکھیے جو آدمی اللہ کی دی ہوئی عقل کو استعمال نہیں کرتا ہے, اپنی زندگی نہیں بنا پاتا ہے, اپنے آپ کو نہیں سنوار پاتا ہے, وہ دین کی بھی بہت زیادہ خدمت نہیں کر پائے گا. کیونکہ دین کی خدمت کے لیے بھی آپ کو ریسورسفل ہونا چاہیے. اگر آپ ہی خود زکوٰۃ دینے والے ہو گئے تو زکوٰۃ دے گا کون؟ سوچیں نا اس بات کو. اگر آپ کی بات لوگ نہیں سن رہے ہیں تو آپ کی بات مانی کیسے جائے گی سماج میں؟ اگر آپ رول ماڈل نہیں بن پا رہے ہیں تو آپ تو فالوور بن جائیں گے دوسرے کے. تو ان چیزوں کو ہم کو سوچنا پڑے گا کہ ہم اپنی عاقبت سنوارنے کے لیے ہم کو یہاں پہ بھی اپنی زندگی کو پراپرلی بتانا ضروری ہے, اس میں اس مقام پہ پہنچنا ضروری ہے. آج اگر افروز صاحب کی بات آپ لوگ سن رہے ہیں تو کیوں؟ کیونکہ وہ ایک ایسے مقام پہ پہنچے ہیں جہاں کے ان کا ایک اتھارٹی ہے, جہاں اس کی بات لوگ سنتے ہیں. میری بات اگر آپ سن رہے ہیں تو کیوں سن رہے ہیں؟ تو اس مقام پہ ہزاروں لاکھوں لوگ کیسے آئیں گے؟ میرا بنیادی سوال یہ ہے, یہ کیسے ممکن ہو پائے گا؟ پہلے تو اس بات کو فکس کیجئے کہ کیا یہ ممکن ہے. میرا ماننا ہے کہ ہے, کیونکہ جب ہم کوالیفائی کیے تھے تو ملت سے 23 آدمی آئے تھے, 650 سیٹ تھی. آج 1000 سیٹ ہے, 50 آدمی آ جاتے ہیں. میں ایک جگہ پہ کہیں گفتگو میں یہ بات کر رہا تھا کہ اگر سمپل پاپولیشن کا ایوریج ہم لے لیں, سمجھو 1000 سیٹ ہے, آپ کی پاپولیشن ہے 14%, پروپورشنیٹ کتنا آنا چاہیے تھا؟ 140. 50 آئے ہیں, 90 کدھر ہے؟ یہ سوال آپ کو حکومت سے نہیں خود سے کرنا پڑے گا. کیا اس 90 میں ہمارے اندر وہ کیپیبلٹی ہے کہ ہم آ سکیں؟ یاد رکھیے دنیا جو ہے نا, اس کا طور طریقہ کیا ہے؟ اس کا طور طریقہ یہ ہے کہ جیسے آپ اولمپک کا کوئی میچ دیکھتے ہوں گے نا, 100 میٹر کا ریس لے لیجیے, لاسٹ میں 8 آدمی دوڑتے ہیں, اسپرنٹر ہوتے ہیں 8 آدمی, وہ اپنے کنٹری کے بیسٹ ہوتے ہیں, تبھی جا کے اولمپک میں پہنچتے ہیں شارٹ لسٹ ہوتے ہوتے. ہر آدمی کے اندر وہ صلاحیت ہے کہ وہ جیت سکتا ہے, لیکن میڈل کتنے کو ملتا ہے؟ 3, فرسٹ, سیکنڈ, تھرڈ. آپ نے کبھی سنا کوئی 4تھ میڈل ہوتا ہے؟ تو فرسٹ پاس دا پوسٹ, جو پہلے 3 آئے ان کو میڈل مل جائے گا. الیکشن میں کون جیتتا ہے؟ جس کو سب سے زیادہ ووٹ مل گئے. دوسرے کو اگر اسے 1 ووٹ بھی کم ہے تو الیکٹ نہیں ہوگا. تو فرسٹ پاس دا پوسٹ, تو وہ 1000 کی جو لمٹ ہے نا, اس میں پہلے 1000 کون, ان کو نوکری ملے گی. تو آپ پہلے 1000 میں ہیں, آپ 1001 پہ ہوئے, نہیں ملے گی, واپس آئیے. تو مجھے اس پہلے 1000 میں ہونے کے لیے کیا کرنا ہے؟ ہمارا سوال یہ ہے. اور اس 1000 میں شامل ہونے کے لیے کوئی قید نہیں ہے, نہ مذہب کی, نہ ملت کی, نہ رنگ کی, نہ نسل کی, نہ علاقے کی, نہ زبان کی, نہ سیکس کی. کوئی قید ہے؟ کوئی قید نہیں. تو اگر ہم وہاں پہنچنا چاہتے ہیں تو ہم کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو لوگ وہاں پہنچے ان کے اندر کیا صلاحیت تھی, ان کے اندر کیا خوبیاں تھی, ان کے اندر کیا جذبہ تھا, ان کا کیا حوصلہ تھا. وہ چیز میرے اندر کیسے آئے گی؟ یقین مانیے جب میں ہمدرد اسٹڈی سرکل میں گیا تب تک میں دور سے دیکھتا تھا کوئی کوالیفائی کیا ہوا انسان, تیرے یہ کوالیفائی کر گئے سول سروسز کو. لیکن جہاں وہاں 5-6 لوگ ایسے تھے جو کوالیفائی کر کے پھر سے ایگزام دے رہے تھے. جب میں ان کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے لگا, ان کے ساتھ کھیلنے لگا, ان کے ساتھ گفتگو کرنے لگا, تو مجھے اس بات کا یقین ہو گیا کہ وہ ہم سے مختلف نہیں ہے. 2 ہاتھ, 2 کان, 2 آنکھ, 1 ناک, ایسے ہی ہے. صلاحیت بھی مورلیس ایک جیسی ہے. وہ کوالیفائی کیوں کیے اور میں کیوں نہیں کر پایا ابھی تک؟ کیونکہ وہ صحیح راستے پہ ہم سے پہلے نکلے. تو مجھے وہی راستہ اپنانا ہے, مجھے اسی راستے پہ چلنا ہے, اور اللہ کی ذات سے یہ امید کرنی ہے, یقین رکھنا ہے کہ اگر میں نے صحیح ڈھنگ سے محنت کی تو وہ مجھے کامیابی سے ضرور نوازے گا. یقین مانیے کہ کامیابی ضرور آپ کو ملے گی, آپ کی منزل آپ کو ضرور ملے گی, آپ کو کوئی ہٹا نہیں سکتا. اور یاد رکھیے ایک چیز نہیں ملی دوسری ملے گی, کیونکہ جو صلاحیت آپ ڈیولپ کر لیجئے گا, جو علم اپنے اندر آپ لے آئیے گا,
जो अपने अंदर अच्छाइयां आप लेके आइएगा, जो मेहनत की कैपेबिलिटी आप डेवलप कर लीजिएगा, वो आपको नाकाम नहीं होने देगी, वो आपको कहीं ना कहीं जरूर संभाला देगी, किसी ना किसी मंजिल पे जरूर लेके जाएगी। इसीलिए मैं कह रहा था कि माउंट एवरेस्ट का जो कसरत करते हैं ना, तो बेस कैंप तक तो पहुंचते ही पहुंचते हैं। वो बेस कैंप भी 4000 4500 मीटर की हाइट पे। तो ये है सफर जिंदगी का, ये है सफर कामयाबी का। ये सफर अगर हमने अपना लिया तो हम कहीं ना कहीं जरूर फिक्स हो जाएंगे। और दूसरी बात कि इंसान का ग्रोथ, इंसान का डेवलपमेंट कभी खत्म नहीं होता है अनलेस वो खुद खत्म करना चाहे। और वो खत्म कैसे होता है? जिस दिन मैंने ये समझ लिया कि मैं अब जो है ना सब चीज हासिल कर चुका हूं, अब मुझे जरूरत नहीं इल्म की, अब मुझे सीखने की जरूरत नहीं है, अब मुझे बदलने की जरूरत नहीं है। मैं आपको सिर्फ इतनी बात बताना चाहता हूं कि जब आप फैमिली लाइफ में आइएगा ना, तो बच्चों से एडजस्ट करने के लिए आपको इतना ज्यादा अपने अंदर एडजस्टमेंट लाना पड़ेगा, चेंज लाना पड़ेगा कि आप भूल जाइएगा कि नौकरी के लिए मैंने कितनी कोशिश की थी। बेगम का तो मैं नाम ही नहीं लेता, वो मुनासिब भी नहीं है। तो ये है कि इंसान को हर कदम पे सीखने के लिए अपनी आंखें, अपने कान खुले रखने होते हैं। और मैं आपको बताना चाहूंगा, ये जो कैसर खालिद आज आपके सामने है ना, ये जब 1997 में क्वालिफाई किया ऐसा नहीं था। मैंने सीखने का सिलसिला कभी तर्क नहीं किया। अच्छे लोगों के महफिल में बैठना, अच्छी बातें सुनना, अच्छी किताबें पढ़ना और अपनी कमियों पे हमेशा इंट्रोस्पेक्शन करते रहना और उसको दूर करने की कोशिश करते रहना, और अच्छाइयां किसी दूसरे में जो नजर आई वो मेरे अंदर कैसे आएंगी इसकी कोशिश करते रहना, तब जाके मैं यहाँ पे हूँ। वरना ऑफिसर तो 4500 IPS ऑफिसर है हिंदुस्तान में, 6-7 हजार IAS ऑफिसर है। हर आदमी को अल्लाह नहीं नवाजता है, क्योंकि आपको नवाजे जाने के लिए आपके अंदर जो है ना ह्यूमिलिटी होना जरूरी है। आपके अंदर ये जो तड़प है ना कि मैं सीखूं, मैं जानूं, मैं समझूं, मैं अपने आप को बेहतर करूं, ये जो कसक है ना, ये कसक होनी जरूरी है। ये कसक नहीं होगी तो वही रुक जाइएगा। मैं अक्सर कंपैरिजन करता हूं कि जो प्राइवेट सेक्टर में लोग जाते हैं और हम लोग जब सिविल सर्विस में आते हैं ना, तो बाय एंड लार्ज हम थोड़ा सा ऊपर होते हैं नॉलेज में, इंटेलिजेंस में, और उस वक्त तक जो तालीम हासिल कर चुके होते हैं वो थोड़ा ऊपर होते हैं। उसके बाद जैसे जैसे वक्त बीतता जाता है, जो लोग सिविल सर्विस में नहीं आए, दूसरे फील्ड में गए, चाहे कॉर्पोरेट में चले गए हों, चाहे एजुकेशन में चले गए हों और दूसरे चीजों में चले गए, वो पढ़ते रहते हैं, इल्म हासिल करते रहते हैं, कॉन्फ्रेंसेस में जाते हैं, सिंपोजिया में जाते हैं, सेमिनार में जाते हैं, वो हमसे आगे होते जाते हैं और हम वहीं के वहीं होते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि एक स्टेज ऐसा आता है हमको लगता है आई ये कहाँ चला गया, तो फिर हम देखते हैं कि नहीं, हम ताकत से अपनी इज्जत लोगों से हासिल करेंगे। तो हमको सैल्यूट करना जरूरी होता है, हमको यस सर बोलने वाला आदमी लगता है, हमको आसपास ऑर्डरली लगते हैं, हमको आसपास और सारे चापलूस और ये लोग लगते हैं, और वहीं हमारा जवाल शुरू होता है। जिस शख्स ने अपने आप को इस चीज से बचा लिया वो धीरे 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 वो भी ऊपर जाएगा और आप एक्सेलेंस के उस मुकाम पे पहुंच जाइएगा कि अल्लाह चाहेगा तो आप लोगों की नजर में आइएगा, लोग आपको बुलाना चाहेंगे, आपसे एसोसिएट होना चाहेंगे। मैं छोटा सा एग्जांपल हूँ उस चीज का। मेरे से आगे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं। जैसे हनीफ भाई से बात के बारे में बात हुई ना, मैंने कहाँ से बात शुरू की, क्योंकि मैं जानता हूँ कि उन्होंने बड़ा काम किया है। हरियाणा में जो मिल्लत की एजुकेशनल कंडीशन है उसको सुधारने में, उसको संवारने में उस शख्स ने बड़ा किरदार अहम किया है, अदा किया है, और कहीं बोलता नहीं है, कहीं नहीं बोलता है। मैं चूंकि उनके घर पे जा चुका हूँ, वो मेरे बैचमेट हैं, मैं उनको फॉलो करता हूँ, इसलिए मैं जानता हूँ ये बड़े आदमी की पहचान होती है। और भी बहुत सारे लोग हैं, मतलब चूंकि वो आपके पास आके गए, मैं इसीलिए उनकी मिसाल दे रहा हूँ। इसके अलावा भी बहुत सारे लोग हैं जो खामोशी से अपना काम कर रहे हैं, और अल्लाह ऐसे लोगों को ही ये तौफीक भी देता है कि वो समाज को बेहतर कर सके। अगर आपको शायद मालूम हो, रहमानी सुपर 30 एक प्रोग्राम है, मैं भी उससे जुड़ा हूँ, जहाँ जितनी खिदमत मुझसे हो सकती है मैं कोशिश करता हूँ करने का। अब एक इंस्टीट्यूट से स्टार्ट हुआ 6 बच्चों से। पिछले साल, इस साल का जो रिजल्ट है, अंदाजन 50-55 बच्चे IIT में गए हैं और 160-70 बच्चे टोटल मेडिकल इंजीनियरिंग में सिलेक्शन हुआ है। हम IIT से स्टार्ट किए थे, हम आज मेडिकल में जा रहे हैं, हम आज NDA के लिए बच्चों को तैयार कर रहे हैं, हम CA के लिए बच्चों को तैयार कर रहे हैं, हम CS के लिए बच्चों को तैयार कर रहे हैं, हम लॉ के लिए बच्चों को तैयार कर रहे हैं। और हमारा इरादा यह है कि
+2 लेवल पे और ग्रेजुएशन लेवल पे जितनी नौकरियां हैं, जितने भी फील्ड्स हैं एक्सेलेंस के, हम उन तमाम चीजों के लिए बच्चों को तैयार करें। और जब हम तैयार करते हैं तो हम बच्चों को 2 साल फ्री में रखते हैं, खिलाते हैं, पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, मेंटोरिंग करते हैं, उनके दुख सुख में शामिल होते हैं और एक ही बात कहते हैं, बेटा अपने जैसे 10, 20, 50 पैदा कर। बस अगर हम लोगों ने सबने ये सोच लिया कि हम अपने आप को एक मिसाल की जगह पे पेश करना चाहेंगे और अपने जैसे 10, 20, 50 और बनाना चाहेंगे अपने लाइफ टाइम में, तो याद रखिए भाइयों कि जो आज हमारा शिकवा है ना, ये पॉलिटिकल पार्टी मुझ पर ध्यान नहीं दे रही है, वो लीडर ध्यान नहीं दे रहा है, ये जो इंस्टीट्यूशन ध्यान नहीं दे रही है, ये शिकवा मिट जाएगा। क्योंकि जो बदलाव अंदर से होता है ना, उसमें तवानाई होती है, उसमें जान होती है। आपने अंडे को फटते हुए देखा है? अंडा जब अंदर से फटता है तो चूजा निकलता है, जानदार होता है। अंडा जब बाहर से फटता है तो बेकार होता है, ऑमलेट बनता है, उसको तवे पे फ्राई कर लिया जाता है, उसको खा लिया जाता है, उसकी हैसियत खत्म हो जाती है। तो ये बेदारी अंदर से आनी चाहिए। अंदर से बेदारी आएगी तो समाज में देर पा चेंजेस आएंगे, बेहतरी वाले चेंजेस आएंगे। बाहर से इंपोज किए जाएंगे तो नहीं आएंगे। और याद रखिए कि चीजें बाहर से तब इंपोज होती हैं जब अंदर का ज़मीर मर चुका होता है। कोई भी चीज अगर आप पे नाफिज की जाती है तो क्यों की जाती है? क्योंकि जो बदलाव आपको अंदर से लाना था वो बदलाव आप नहीं लाते हैं। इसलिए एक वक्त आता है कि समाज मजबूर हो जाता है कि वो आप पे कोई चीज फोर्स कर दे। उसके बाद हम नारा लगाते हैं, मोर्चा निकालते हैं। हम कभी ये नहीं सोचते कि 2021 में समाज कहाँ जा चुका है। ये 1921 का समाज नहीं है, ये 2021 का समाज है। ये बहुत आगे जा चुका है। ये एज इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का एज है। आपको मालूम है ना कि डेवलपमेंट जब हुआ, एक स्टेज था जबकि हम फॉरेस्ट में थे, फिर हम एग्रीकल्चरल एज में गए, उसके बाद हम इंडस्ट्रियल एज में आए, उसके बाद हम टेक्नोलॉजिकल एज में गए और आज हम इंफॉर्मेशन और साइबर एज में। इतना समाज आगे आ चुका है। जो चीज इतनी बड़ी होती थी, पुराना रेडियो अगर आपने किसी ने देखा है, 1970 में जो लोग हज के लिए जाते थे ना, इतना बड़ा ट्रांजिस्टर सेट लाते थे, 12 बैटरी लगती थी उसके अंदर और बड़ा सा एंटीना होता था। ट्रांजिस्टर छोटा हो गया, छोटा होते होते गया, आज मोबाइल में आ गया। आपने कैमरा कितना बड़ा होता था पहले का, आज का कैमरा कितना बड़ा है। तो इंटीग्रेशन का है, मैन्युफैक्चराइजेशन का एज है। ये एज ऐसा है जिसमें बात 1 सेकंड में पूरी दुनिया में जाती है। इस एज के चैलेंजेस डिफरेंट हैं। जब आप ऊंट की सवारी करते थे तो उसका चैलेंज डिफरेंट था। जब आप घोड़े की सवारी करने लगे, चैलेंज बदल गया। जब आप मोटर की सवारी करने लगे, चैलेंज और बदल गया। आज सैटेलाइट की एज है कि यूएस में बैठ करके आप इराक में कोई टारगेट देखते हैं, उसको उड़ा देते हैं। तो आपको एडेप्टेशन वैसा लाना पड़ेगा। अगर आप चाहेंगे कि आप डायनासोर बने रहें तो फिर आपका एक्सटिंक्शन ही होगा, दूसरा कुछ नहीं हो सकता है। तो इंसान को जब आगे बढ़ना और इस दुनिया में रहना है, और अल्लाह ने इस दुनिया में आपको स्ट्रगल करने के लिए कहा है, तो फिर आपको वक्त के हिसाब से बदलना पड़ेगा। और याद रखिए कि हमारी जो सबसे बड़ी दुश्वारी है वो ये है कि हम फॉर्मलिज्म को मजहब समझ बैठे हैं और हम सारी झगड़े उसी पे करते हैं। दाढ़ी रखनी है, मूंछ रखना है, ऊंचा पाजामा पहनना है, लंबा कुर्ता पहनना है, अमामा पहनना है, खुदा जाने क्या क्या पहनना है। अल्लाह के रसूल ने इसमें से कौन सी चीज को फर्ज किया है? पूरी कुरान को निकाल के पढ़ लीजिए, कहीं अल्लाह का कोई हुक्म होगा? जो चीजें होंगी वो सारी की सारी आपकी प्योरिटी से रिलेटेड हैं। आपका एरोगेंस नहीं हुआ, आपके अंदर तकब्बुर नहीं आए, वो झलके नहीं, इसलिए होती है। मूछें अगर पस्त रखनी है तो तकब्बुर नहीं होना चाहिए, इसलिए है। ड्रेस अगर बहुत लंबा नहीं होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए कि जमीन पे घिसटता रहे, इसलिए कि तकब्बुर नहीं होना चाहिए। तो तमाम चीजें एक किसी पर्पस के लिए हैं। और इंसान का पर्पस है कि वो जिस फील्ड में स्ट्रगल कर रहा है उस फील्ड में अपने आप को प्योर रखे, अपने अखलाक को, अपने किरदार को, अपने अतवार को, अपने खाने पीने को, अपने जिस्म को। यही बुनियाद है मजहब की। इसको जिस दिन हमने समझ लिया उस दिन बहुत सारे झगड़े हमारे मिट जाएंगे। और आज याद रखिए इस बात को कि दुकान चलाने के लिए आदमी को बेअक्ल लोगों की जरूरत होती है। अगर मिलावटी सामान है ना दुकान में तो बेअक्ल लोग चाहिए, कस्टमर वैसा चाहिए। अक्लमंद कस्टमर तो क्वेश्चन करेगा कि आपकी दुकान में मिलावट है, आपकी दुकान का स्टैंडर्ड नीचे है, मैं आपसे क्यों खरीदूं? तो ये तमाम दुकानदार जो हैं, चाहे वो मजहब में बैठे हों, चाहे वो सियासत में बैठे हों, चाहे वो किसी इंस्टीट्यूशन में बैठे हों, ये आपको बेअक्ल जब तक नहीं रखेंगे तब तक उसकी दुकान नहीं चलेगी। जैसे ही आप सवाल कीजिएगा, आप देखिएगा क्या जवाब आता है।
آپ آؤٹ کاسٹ کہلائیں گے, آپ بیوقوف کہلائیں گے, آپ نالائق کہلائیں گے, آپ مرتد کہلائیں گے. سوال کیجئے دوستو. اللہ نے قرآن میں کہیں یہ نہیں کہا کہ سوال کیوں نہیں کرتا, دلیل دی ہے بھائی. پوری صورتیں نکال کے پڑھ جائیے, اللہ دلیل دیتا ہے. بھائی اس کو دیکھو, یہ کیسے موو کرتا ہے, اس کی سسٹمز کو دیکھو, اپنے اندر دیکھو, دنیا کو دیکھو, ہماری کریشنز کو دیکھو. کیا ضرورت ہے سیدھا کہہ دیتے کہ یہ 5 چیز مانو, ختم. اس کے لیے 23 سال محنت کرنے کی ضرورت نہیں تھی, اس کے لیے اتنی لمبی صورتیں اتارنے کی ضرورت نہیں تھی. تو لاجک سے, آرگومنٹ سے, چیزوں کو ایکسپلین کرنے سے, irrefutable ایویڈنسز دینے سے بات بنتی. یہی ہم کو اپنی زندگی میں لانا پڑے گا کہ ہم کو لاجک سے, ریشنالٹی سے آگے بڑھنا پڑے گا. ہم کو صحیح اور غلط کی ڈفرنس سے آگے سمجھ کے آگے بڑھنا پڑے گا. جو گرین ہوتا ہے نا, دھان جیسے آپ دیکھیں گے, چاول اندر ہوتا ہے, اوپر میں چھلکا ہوتا ہے. چھلکے کو الگ کرو. کھانے کی چیز چھلکا نہیں ہے, چھلکا تو جانور کھاتا ہے. کھانے کی چیز وہ دانا ہے, اس دانے کو الگ کرو, اس کو لو, اور اس کے بعد جو ہے پھر آگے بڑھو, توانائی حاصل کرو. تو یہ زندگی ہے, یہ طور طریقے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اس ڈھنگ سے چلتے رہے تو انشاءاللہ ہم کو ضرور کامیابی حاصل. اب چونکہ میں کافی کچھ بول چکا ہوں, عموماً ذرا میں اجتناب کرتا ہوں زیادہ بولنے سے, تو میں یہ چاہوں گا کہ اگر اب کوئی بات رہ گئی تو پھر میں اس پہ کوئی گفتگو کر لوں. کوئی سوال ذہن میں ہے تو میں اس سوال کو حل کرتے ہوئے کچھ اپنے تجربے شیئر کرتے ہوئے آگے بڑھوں. بہت شکریہ کیسر خالد بھائی. میں نے بہت فہرست تیار کی تھی سوالوں کی, اور جواب ملتے گئے, موقع نہیں ملا سوال کا. تو کبھی کبھی ایسے بھی حالات آتے ہیں کہ چیزیں اگر آپ غور سے دیکھ رہے ہوں, سمجھ رہے ہوں, تو آپ کے سوالوں کے جواب ملتے جاتے ہیں. کافی بہتر تھا, کافی یہ لگا. مجھے یقین ہے کہ اس ٹاک سے, اس بات چیت سے لوگ کچھ سیکھیں گے, کچھ اپنے اندر وہ صلاحیت پیدا کریں. اور بہت سارے چیزیں ہوتی ہیں زندگی کے مرحلے انسانوں کو دیکھنا, اور جیسے کہ میں آپ کو دیکھتا رہتا ہوں کہ شوق جو ہے ایک بہت بڑی چیز ہے. میرے پاس ایک سوال یہ تھا کہ آپ 97 میں آپ سول سروسز کے ایگزامینیشنز دیتے ہیں. ایک پرائمری موٹیویشن وائی سول سروسز, کوئی اور چیز کیوں نہیں؟ اور یہ اس لیے میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے کہ آپ سوچئے کہ دیکھیے بہار کے اس ارریہ ضلع میں ایک پسماندہ علاقے میں, اور جہاں سے, اور وہ علاقہ شخصیت بہت پیدا کرتی ہے, جو ہے وہاں کے وسائل بہت ہیں, اور لیکن پسماندگی بھی ایک اپنا ایک درساتا ہے. اس حالات میں وہ پہلے ہوتا تھا کہ لڑکا بنے گا تو یا تو ڈاکٹر بنے گا, انجینئر بنے گا, اگر دونوں نہیں بنا تو کلکٹر بنے گا. کیا اس طرح کی باتیں ذہن میں تھی؟ کیا کوئی خاص وجہ رہی آپ کی جس کے لیے آپ نے سوچا کہ نہیں, یہ that was the reason کہ مجھے یہ سول سروسز ہی کرنا تھا؟ دیکھیے کیا ہے کہ جب ایک تو کیا ہوا کہ مجھے ذرا لت تھی پڑھنے کی, بیماری کہیے اس کو, تو میں بہت ساری چیزیں پڑھتے رہتا تھا, اور اس پڑھنے سے ایک امیجنیشن آپ کا ڈیولپ ہوتا ہے. اس کے بعد کیا ہوا, جو میں 4تھی کلاس میں تھا تو ہمارے اسکول میں, وہ تو جیسے میں نے بتایا ٹاٹ پٹی کا اسکول تھا, تو ایس ڈی ایم صاحب جو تھے ارریہ کے وہ آئے. اچھا, ان کے لیے ایک آم کا پیڑ بڑا سا تھا, اس کے نیچے ہی ہم بچے سارے بیٹھ گئے زمین پہ, کرسی ارسی لگائی گئی, ٹیبل ان کے لیے لگایا گیا, اور انہوں نے آگے گفتگو کی. اور ان کی گفتگو میں جو طور طریقہ تھا, جو نالج تھا, جو انپٹ تھا, اور جس حساب سے لوگ ان کو رسپیکٹ سے مطلب بیہیو کر رہے تھے, تو مجھے یہ لگا کہ اس میں ضرور کوئی ایسی بات ہے کہ مطلب ہی کمانڈ سو مچ رسپیکٹ. ایک پھر کیا ہوا کہ جب شہر جاتے ہیں تو شہر میں آپ دیکھتے ہیں کہ بڑی بڑی کوٹھیاں, بڑے بڑے آفیسز ہوتے ہیں, گاڑیاں ہوتی ہیں, پٹیاں لگی ہوتی ہیں, اور تمام لوگ ان کی طرف ایسے اور سے دیکھتے ہیں. تو اور فائنلی کوئی بھی چیز کا اگر ریزولوشن ہوگا تو وہ الٹیمیٹ اتھارٹی ہوتے تھے. تو باقی تو چونکہ گھر میں نے چیزوں کو دیکھ لیا تھا, تو یہ مجھے لگنے لگا کہ جہاں فیصلے ہوتے ہیں, جس کی طرف سب لوگ دیکھتے ہیں, جو آدمی جس کا حکم جو ہے حکم آخر ایسا مانا جاتا ہے, تو وہ کون سے لوگ ہوں گے, اور ہم وہاں کیوں نہیں جا سکتے ہیں. پھر دھیرے سے تجسس اور بڑھتا گیا, تھوڑا اور دیکھتا گیا, تو مجھے لگا کہ
اگر نوکری کرنی ہے تو اس جگہ پہ جانا چاہیے جہاں واقعی ہم لوگوں کے آنسو پوچھ سکیں, ان کو انصاف دلا سکیں, اور جہاں ہم سماج میں کچھ بدلاؤ لا سکیں. میں یہ نہیں کہتا کہ واقعی لوگ سماج میں بدلاؤ نہیں لا سکتے ہیں, ہر ایک کا اپنا دائرہ ہے, لیکن جیسا کہ ایک ہمارے عارف نے بتایا, مطلب عارف جس کو اس ایریا کا زیادہ نالج ہے, انہوں نے کہا کہ بیٹا یہ سمجھو کہ آپ باقی کسی ڈپارٹمنٹ میں جاؤ گے تو آپ اپنے جیسے لوگوں کے درمیان رہو گے. ڈاکٹر تو اس کے نیچے جونیئر ڈاکٹر, نرسز ایسے ہوں گے. انجینئر ہو گئے, بڑے سے بڑا انجینئر ہو جاؤ, تمہارے ہاتھ کے نیچے کون کام کرے گا؟ انجینئرس ہی کام کریں گے. ایسے ٹیچنگ باقی سب لائنس ہے. سول سروس ایک اکیلا ایک ایسا محکمہ ہے یا ادارہ ہے جس میں تمہارے اندر یہ سارے لوگ ہوں گے, تو یہ سب تمہاری بات سنیں گے, تو تم کتنا انفلوئنس کر پاؤ گے چیزوں کو, اس چیز کو سمجھو. اور مجھے لگتا ہے کہ وہ حالت آج بھی بدلی نہیں, کہ اگر آپ ایک واقعی اچھے پوزیشن پہ ہیں تو آپ بہت سارے لوگوں کو انفلوئنس کر سکتے ہیں, بہت سارے لوگوں کے کام میں مدد کر سکتے ہیں, اور ان کی مشکلیں دور کر سکتے ہیں, ان کی زندگی تھوڑی آسان بنا سکتے ہیں. اور یہ ابھی میں نے دیکھا جب یہ کووڈ کا لاک ڈاؤن چل رہا تھا تو بمبئی کے بہت سارے علاقوں میں جہاں مزدور رہتے ہیں وہاں کھانے کی بڑی کرائسس ہوئی, سارے دکانیں بند ہو گئی, کچھ مل نہیں رہا تھا. تو پھر ہم لوگوں نے ایک سلسلہ شروع کیا کھانا بانٹنے کا, اور یہ جو کریڈیبلٹی بنتی ہے نا, ہم روز 30,000 فوڈ پیکٹ بانٹ رہے تھے اور 2 مہینے تک بانٹتے رہے, تو لوگ کیوں دیں گے مجھے؟ تو ایک کریڈیبلٹی بنتی ہے. یہی چیز جب مسافروں کو یا لیبر کو بھیجنا تھا بہار یا یو پی واپس, تو اس میں جو لوگ آتے ہیں, تو مجھے لگتا ہے کہ مسئلے اگر دور کرنے ہیں, لوگوں کے مدد کرنی ہے اور سماج میں تھوڑا بدلاؤ لانا ہے, تو یہ آج کے دن میں ایک بہت اچھا انسٹیٹیوشن ہے. یا تو پھر تعلیم میں آپ کام کیجئے کہ اس میں آپ بہت سارے لوگوں کی تقدیر بدل سکتے ہیں, یا پھر آپ سول سروس جوائن کیجئے. یہ وقت کی ضرورت ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اگر آپ اچھا انجینئر ہیں یا اچھے ڈاکٹر ہیں یا اچھے ٹیکنیشین ہیں تو آپ سماج کی مدد نہیں کر سکتے. کر سکتے ہیں, بالکل کر سکتے ہیں, لیکن اس کا ایک دائرہ ہے یہ کہ اٹ کٹس اکراس آل دیز سرکلس. تو آپ ڈاکٹر میں بھی آپریٹ کر سکتے ہیں, آپ انجینئرس میں بھی آپریٹ کر سکتے ہیں, آپ بزنس مین میں بھی آپریٹ کر سکتے ہیں. یہ ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ ایک فیصلہ اس وقت ذرا جوش میں اور جذبے میں لے لیا گیا تھا, لیکن وقت نے شاید بتایا کہ وہ صحیح تھا. ریگریٹ نہیں ہے. دیکھیے بالکل. کیسر بھائی, میں جب آپ کو دیکھتا ہوں تو ایک پولیس آفیسر کی حیثیت سے بھی دیکھتا ہوں, پھر دیکھتا ہوں کہ نہیں پولیس آفیسر سے زیادہ دیکھتا ہوں کہ ایک شاعر ہے آپ کے اندر. پھر میں کبھی دیکھتا ہوں کہ نہیں یہ تو آتھر بھی ہیں, یہ مصنف کتابوں لکھی ہیں. پھر میں دیکھتا ہوں جب آپ کے یوٹیوبس دیکھتا ہوں تو میں نے کہا نہیں یہ لوگوں کے درمیان جا کر کے ان کی باتوں سے بات نکال کر کے انہی کو متاثر کرتے ہیں اور انہی کو موٹیویٹ کرتے ہیں. پھر کبھی ذاتی طور سے دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں کہ یہ اتنے سارے پہلو ہیں, لیکن غمان کس پہلو پہ ہے آپ کو؟ کسی چیز پر نہیں, استغفر اللہ, کسی چیز پر بس اللہ نوازتا ہے. وہ تو جو آپ شعر پڑھ دیے وہ کسی شاعر نے لکھا ہے, ایک ہمارے دوست نے قوالی میں سو گایا تھا, تو اس نے آ کے مجھے یہ بات بتائی. تو بس وہی کہ میں اپنا فن دکھاتا ہوں, تو اپنا فن دکھا. وہ تو عز من تشاء و تذل من تشاء. انسان آلہ اور ذریعہ ہے, کام تو کرانے والا رب ہے, وہ آپ کو توفیق دے گا تو آپ کام کریں گے. تو اس نے دے دی, حالات پیدا کر دے تو ہو جاتا ہے. میں نے اپنے آپ کو کبھی بڑا نہیں سمجھا اور میں کبھی سمجھوں گا بھی نہیں, کیونکہ میں کوشش کرتا ہوں. کامیابی رب عطا کرتا ہے, بہت ساری جگہ پہ نہیں بھی ہوتا ہے, لیکن مجھے اگر سکون ہے یا اطمینان ہے تو اس بات کا ہے کہ میرے پاس جو موقع تھا میں نے کوشش کی کہ اس موقع کا فائدہ اٹھایا جائے, اس کے لیے اس موقع کو کنورٹ کیا جائے ان پبلک سروس. دیٹ از آل. باقی تو چیزیں آتی جاتی رہتی ہیں. دیکھیے کیا ہوتا ہے کہ نام, شہرت, پیسہ, اولاد, گھر, مکان, یہ آنی جانی چیزیں ہیں. میں ایک دیہات کا ہوں, ہم تو مٹی کے گھروں میں رہتے تھے. بڑے گھر ہوتے تھے زمینداروں کے, لیکن مٹی کے گھر ہوتے تھے. اور ہم دنیا کے بیسٹ جو مکان ہے وہ بھی دیکھ لیا, بیسٹ گاڑیاں دیکھ لی, ساری چیزیں دیکھ لی. تو میں نے کبھی تو گمان بھی نہیں کیا تھا کہ اللہ مجھے یہ دن دکھائے گا, لیکن اللہ کا شکر ہے وہ بھی دیکھ لیا. تو کبھی یہ لگتا نہیں ہے کہ یہ چیز ہوگی تو بہت اچھی ہے. بس یہ ہے کہ وہ ایک ذریعہ ہے, ایک وقت ہے, نواز دیتا ہے تو ہو جاتی ہے, نہیں نوازے گا تو جس حال میں بھی خوش رہنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں اور میں تمام دوستوں کو کہنا چاہوں گا کہ اللہ آپ کو جب آزماتا ہے تو 2 ڈھنگ سے آزماتا ہے, یا تو صبر سے آزمائے گا یا شکر سے آزمائے گا. صبر کا امتحان مشکل ہے, پریشانی ہوتی, تکلیف ہوتی, لے کے آزماتا ہے. غریبی ہوگی, بھوکمری ہوگی, بے روزگاری ہوگی. شکر میں بہت کچھ دیتا ہے. شکر کا امتحان زیادہ مشکل ہے, کیونکہ اس میں آدمی ایروگنٹ ہو جاتا ہے, وہ سمجھتا ہے میں نے کیا ہے, میرا ہے.
تو جس ढंग سے پہلا امتحان میں لے آدمی کو ہمیشہ شکر گزار ہونا چاہیے کہ اللہ تو جس حال میں رکھے میں خوش ہوں، لیکن، اور یہ لیکن بہت امپورٹنٹ لیکن ہے کہ اللہ کے نوازنے کے طریقے بھی محنت سے مشروط ہیں. محنت کرو گے تو ملے گا، دکان کھولو گے تو پیسہ کماؤ گے، ایگزام دو گے تو کوالیفائی کرو گے، گھر بیٹھ کے کوئی چیز اللہ دیتا نہیں. تو تمام دوست اس بات کو سمجھ لیجئے کہ قسمت محنت سے مشروط ہے ہمارے دین میں. میں اگر آج یہ آئی پیڈ لگا کر کے اور یہاں وقت لگا کر کے صرف کر کے گفتگو کر رہا ہوں تو آپ سے ملاقات ہو رہی ہے، میں سویا رہتا تو نہیں ہوتی. تو مشروط ہے محنت سے، اس کو کبھی نہیں بھولنا چاہیے. تو وہ سارے لوگ جو محنت نہیں کرنا چاہتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ قسمت میں لکھا ہے تو آ جائے گا، تو اس بات کو سمجھ لیجئے کہ قسمت میں یہ لکھا ہے دکان کھولو گے تو 100 روپیہ کماؤ گے، دکان بند کرو گے تو 1 چونی نہیں ملے گی. آپشن آپ کا ہے، فیصلہ آپ کا ہے. خالد بھائی آپ نے دیکھا قریب 22 آج انفیکٹ 24 سال سے زیادہ ہونے کو ہو گئے آپ کے پولیس کی سروسز میں، سینکڑوں ایوارڈز سے نوازا گیا، خطابیں ہیں ماشاءاللہ. 2 بہت ہی اہم پروگرام جو پاسبان ادب دیکھا میں نے، اور جو ہے جشن ادب، ہاں وہ بھی، اس کے بھی کئی سارے ایکٹیویٹیز دیکھے. یہ ان ساری چیزوں کو جو ایک آپ سمرائز کرنا چاہیں گے ان سب کی تجربے کے بنیاد پر، ایسی کیا وہ چیزیں ایک سمرائز کر کے 3 باتیں 3 یا 4 باتیں اپنے بچوں کو، تاکہ وہ یہ ہو جائے کہ یہ نچوڑ ہے اس پوری زندگی کا کہ 3 things you do or 3 things you don't do in your life. دیکھیے انسان کے زندگی میں جو بھی اسٹرگل ہے نا، اس میں سے وہ ایک کیتھارسس چاہتا ہے. کیتھارسس وہ لمحہ ہے جب آپ کے سارے غم دور ہو کر کے آپ ایک سکون کی حالت میں چلے جاتے ہیں. وہ کیتھارسس تب تک نہیں ملے گا جب تک آپ اپنی ہابی کو نہ سمجھ لیں کہ مجھے انٹرسٹ کس چیز میں ہے، اور اس چیز کو آپ اس ڈھنگ سے اپنا لیں کہ وہ آپ کی شخصیت کا حصہ ہو جائے. تو میری ایک کیتھارسس کی جو آپ کہیے کہ لوکیل ہے، ایک تو ہے کہ جب میں لوگوں کے لیے کچھ کر پاتا ہوں تو میں سمجھتا ہوں کہ میرے جینے کا کوئی مقصد حاصل ہو رہا ہے. دوسرا ہوتا ہے کہ جب اچھی محفل میں کبھی رہتا ہوں، ادب کی محفل ہو، موسیقی کی محفل ہو، علم کی محفل ہو، تو کیتھارٹک ہوتا ہے. تو پاسبان ادب، جشن ادب یا سوشل سروس یا نوکری میں جو بھی میں نے آج تک کیا ہے، یہ دراصل اسی کیتھارسس کو حاصل کرنے کی جدوجہد ہے. ایک دوسری جو چیز میں سمجھتا ہوں کہ میرے لیے بہت اہم رہی اور جو ہمیشہ مجھے گائیڈ کرتی رہی، وہ یہ ہے کہ میں لینے والا نہیں دینے والا بن کے جاؤں. اللہ مجھے اتنا نواز دے کہ میں دینے والا بنوں، میں کسی سے لوں نہیں، لوٹ پاٹ نہیں کروں، بلکہ میں اپنے جیسے 20 50 100 200 1000 آدمی پیدا کر کے جاؤں، شاید مجھ سے بہتر مقام پہ وہ پہنچیں، ایسی کوشش کر جاؤں. تو یہ وہ کوشش ہے جس کی وجہ سے میری جو علمی سفر ہے، اسٹوڈنٹ کا کاؤنسلنگ ہوگا، ان کی گائیڈنس ہوگی، جو تمام چیزیں آپ دیکھتے ہیں وہ ہے. اور تیسری جو چیز ہے کہ چونکہ یہ زندگی اللہ کی امانت ہے، اس کو بہترین ڈھنگ سے آپ کو گزارنا ہے. تو میں جو ہیلتھ میں کروں، میں جو کھانے پینے میں دھیان رکھوں، میں جو کپڑے پہنوں، میں جس ڈھنگ سے رہوں، وہ تمام چیزیں یہ ہیں جو مجھے ایکسپریس کرتی ہیں، کیونکہ اللہ کی ایک امانت میں لے کے چل رہا ہوں اس جسم کی شکل میں، اس دماغ کی شکل میں، اس شکل و صورت کی شکل میں. تو اس کو میں کوشش کرتا ہوں کہ بہتر سے بہتر ڈھنگ سے اس کی نگہداشت کروں کہ کل کے دن جب کوئی مجھ سے سوال ہو تو 1 سیکنڈ، میرے ADG آفس کا فون ہے، ایک سوری، معافی چاہتا ہوں. ہلو، چونکہ یہ وقت آفس کا بھی ہے، جی جی جی، تو ہمارے ایک سینئر کا فون تھا. بہرحال تو یہ جو چیزیں ہیں نا، تو ان چیزوں میں کیا ہو جاتا ہے کہ
कोशिश और जद्दोजहद जो अपनी होती है वो ये होती है कि आपको जो भी अमानत मिली है आपके क्रिएटर की तरफ से, आपके खालिक की तरफ से, आप उसको उसकी निगहदाश्त करें, उसको फरोग दें, उसको बढ़ाएं, उसको बेहतर हालत में रखें। कल जब आपको सवाल हो कि मैंने तुमको इल्म दिया था तो तुमने उसका क्या किया, मैंने तुमको जहन दिया था तुमने उसका क्या किया, मैंने तुमको सलाहियत दी तुमने उसका क्या किया, तो वहां पर शर्मसार ना हो। तो मेरी कोशिश ये रहती है, और जहां तक मैं दीन को समझाऊं, मुझे लगता है कि हम में से हर शख्स को इस बात की फिक्र करनी चाहिए कि अल्लाह ने आपको अगर नवाजा है, नवाजने का मतलब ये नहीं होता कि आप अंबानी बन जाए, नवाजने का मतलब होता है कि जिंदगी किस मुकाम पे है, वहां आपके अंदर कौन सी सलाहियत है। सेहत है तो सलाहियत है, इल्म है तो सलाहियत है, जहन है तो सलाहियत है, खूबसूरती है तो सलाहियत है, हाइट है तो सलाहियत है, कैपेबिलिटी है तो सलाहियत है, नेटवर्क है तो सलाहियत है, जो भी स्किल है वो एक सलाहियत है। तो उस सलाहियत का आपने क्या इस्तेमाल किया, अच्छा या भेजा, और उस अच्छाई को आपने फरोग देने के लिए क्या किया। तो मुझे लगता है कि हम सबको इसके बारे में जरूर सोचना चाहिए। बेहद शुक्रिया कैसर खालिद भाई, हम लोगों ने काफी वक्त ले लिया आपका, और मुझे मालूम है कि काफी एंगेजमेंट्स हैं और काफी मुश्किलों के हालात भी हैं अभी महाराष्ट्र में। मैं फाइनल कंक्लूडिंग रिमार्क्स के लिए मैं मुजफ्फर साहब से चाहूंगा, जो हमारे कोलीग्स भी हैं हमारे डिपार्टमेंट में, असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, एंड ताकि वो फाइनल रिमार्क्स दें और इस सिलसिले को आज यहाँ पे खत्म करें ताकि कल शुरुआत कर सकें इसकी दोबारा से। क्योंकि नेक्स्ट सीरीज में हमारे, आप जानते हैं कि जो 2006 बैच का हमारे जुहैर बिन सगीर हैं, हाँ यूपी, हाँ यूपी, तो हमने उनसे कहा और उन्होंने कहा कि नहीं हम बिल्कुल अब आ रहे हैं कि तो बड़ा अच्छा, बहुत पॉजिटिव लड़का है। हाँ, मुझे पॉजिटिव लोग चाहिए क्योंकि मुझे एक इंक्लूसिव इंडिया देखना है, एक ऐसा हिंदुस्तान देखना है जहां पर हर शख्स अपनी बात कहे और दूसरे उसकी बात सुने, और वहां से रास्ते निकालने की बात हो, बनिस्बत कि सिर्फ दलदल की दलदल लोग आए बात करें और उलझते चले जाएं। तो बेहतर मुजफ्फर साहब आप अपने जो है ये कर दें। Thank you, Professor Afroz, and I would like to convey my gratitude on behalf of Department of Political Science as well as CSEP to Kaisar Khalid Sahab. Definitely that was an enchanting discussion which kind of in certain sense was dialogue not just with individual students here but with the entire community. And I think one of the key takeaway for all of us would be definitely we all of us are here to pursue knowledge, but then there is this component called wisdom. And today the interaction was particularly about wisdom, and wisdom about not just how to get or move ahead in life, but definitely as you said that we should shy away from philosophy, but there was immense philosophical engagement in your discussion in terms of thinking about self vis-a-vis community. And I think this is not just one odd occasion where we are having you here. We would definitely hope to see more of you in future, sir. So I think on that note, I would once again express my thanks. Thank you, sir. बिल्कुल, फाइनली क्योंकि मैं इस क्वेश्चन आंसर सेशंस के लिए मैं उसको ओपन करता, लेकिन हम देख रहे थे कि जो बातें चल रही थी उन सवालों से ही निकली थी, वो जो आप चैट बॉक्स में कर रहे थे, तो एक मौका था साइमल्टेनियसली हमने उसमें उसको एड्रेस किया है। फिर हम तमाम चीजों के साथ फिर हम नेक्स्ट अपने प्रोग्राम्स में मिलते हैं किसी और के साथ, ताकि हम आगे बढ़ सकें, एक नया सपना देख सकें और उस सपने में अपनी हैसियत को तलाश सकें। थैंक यू सो मच कैसर भाई फॉर ज्वाइनिंग अस। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू माय स्टूडेंट्स, माय कोलीग्स, माय फ्रेंड्स, जो बाकी बाहर से लोग आए और जुड़े। एक सिंपल सी बात पे, बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे, क्योंकि मैं इस पूरे प्रोग्राम्स को इनफॉर्मली रखता हूँ, थोड़ी बहुत फॉर्मलिज्म के साथ, ताकि बात से बात निकल सके और आगे बढ़ा जा सके। थैंक यू एवरीवन, थैंक यू सो मच। तो थैंक यू खालिद भाई। जी बस वही एक क्लैरिफिकेशन मुजफ्फर, वो मैं फिलॉसफी से दूर रहने के लिए बात नहीं कर रहा था, मैं ये कह रहा था कि फिलॉसफी में जब भी कभी वो डिस्कशन करें या किसी भी चीज पे करें तो वो रैशनल हो, वो आप दलील के साथ करें, ना कि सुनी सुनाई बातों पे। इस अलमिया हमारा ट्रेजेडी हमारी ये है कि हमारी डिस्कशन जो है वो कभी आर्गुमेंट जो है वो बेसिक वर्क पे नहीं होती। हम कभी कोट भी नहीं करते, इब्न खल्दून ने क्या कहा, इसने क्या कहा,
उसने क्या कहा, कौन सी किताब में क्या लिखा है, क्या कहना चाह रहा है, हम भी सुनी सुनाई बातें होती है, सिर्फ उस पर अपना इम्प्रेशन बेस करते हैं। तो चूंकि हमने पढ़ने की आदत छोड़ दी है तो ऑब्वियसली हम सुपरफिशियल हो गए ना। तो मेरा ये कहना था कि गुफ्तगू जब भी करो, कितना भी डिफरेंस हो, तो बुनियाद पे आओ, पहला दलील क्या है उस पर बात आओ, व्हाट इज द बेसिस ऑफ योर आर्गुमेंट एंड लॉजिक, उस पर बात आओ, फिर जो भी है स्काई इज ओपन। तो ये चीज है। जी शुक्रिया अफरोज भाई एंड शुक्रिया एंटायर टीम। इंशाल्लाह मिलेंगे हम लोग, इंशाल्लाह बिल्कुल। जी ख्याल रखिए, फी अमान अल्लाह, खुदा हाफिज। Musna, we can end the meetings with thanks to everyone. And thank you the entire team, and thank you all people for joining us and making this program a great success. Thank you, sir, for Mohsina, Taha inviting bhai, such great Muzaffar, participants. Khurshid, Shabina, and team of political science, team of School of Social Exclusion, and meeting on some next programs. Thank you all. Take care.